वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। कैसे हैं आप? कैसे मतलब ये देखें, ये आते हैं हम ऊपर से कैसे कहते ये हैं बात करते हैं, ये कैमरा आया मास्टर और ये यहाँ से ट्रांसफर हुआ मास्टर कैमरे पे। जी गुड मॉर्निंग, वेलकम टू राइज एंड शाइन ओनली ऑन 365 न्यूज़ मंडे टू फ्राइडे सुबह 9 से 11 बजे लाइव यहाँ होते हैं मैं नादिया खान और ज़ोहेब हसन और आप पसंद करो। मुझे पता है, नाम मैं पूरा बताने लगी थी। अच्छा ठीक है जी ज़ोहेब, तो आज भी हमारे पास बहुत सारी खबरें हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग कंटेंट है जिसमें इन्फो एंटरटेनमेंट दोनों है। हाँ जी, और नादिया के साथ बड़ा मैं एंजॉय करता हूँ बहुत। बातें ये मैंने कह दिया, बातें भी बड़ी एंजॉय करता हूँ और वैसे भी ये नहीं शो भी। अरे इधर तो मैं बहुत ब्रेक लगा लगा के बातें करती है ज़ोहेब, तुम्हें क्या पता। हाँ वो करना भी चाहिए, वो नहीं होता जिसमें करना भी चाहिए। वो पानी की सफाई की मशीन नहीं होती है, वो बिल्कुल वैसे फिल्टर लगे हुए हैं, तो वो 18 फिल्टर हैं जैसे क्रॉस होके बातें आती हैं। वहाँ भी फिल्टर हो, फिर हम भी है ना ब्रेकों के लिए, ब्रेक हैं जी जी बस। अच्छा जी, तो ये स्टोरी से क्या है आपका? जल्दी स्टोरी बताइए भाई, जल्दी तो मैं बोलती हूँ भाई, ट्रेंड हूँ बचपन से। लेकिन जो मुझे बड़ी मजे की चीज लगी वो ये कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी डिबेट, जिसमें बच्चों की डिबेट हुई और इस पे ये जो इंडियन पाकिस्तानी बच्चों की डिबेट आई थिंक सबसे इंटरेस्टिंग मरहला था। जिस तरह हमारा मैच होता है इंडिया पाकिस्तान का, वैसा ही मैच था, लेकिन नॉकआउट कर दिया, नॉकआउट किया हमारे बच्चों ने। जो अपने और डिबेट में क्या होता है, लॉजिक फैक्ट्स आप देते हैं और सामने वाले ने उसका जवाब देना पड़ता है, और कहते हैं चारों खाने चित कर दिया जी, वो कर दिया हमारे बच्चों ने। इतना जबरदस्त लाजवाब कर दिया इंडियन डिबेटर टीम को, और जीत गए माशाल्लाह हमारी टीम, क्योंकि उनके जो लॉजिक, उनके फैक्ट्स इतने जबरदस्त थे। एक तो देखो ऑक्सफोर्ड के बच्चे वैसे समझदार, ऊपर से ये कि जो उनके पास फैक्ट्स थे वो आगे इंडियन मीडिया तो बातें बना देता है, लेकिन बच्चों को जवाब फैक्ट में ही देना था और उनके पास कोई फैक्ट देखिए, और जो फैक्ट्स थे वो ये नहीं थे कि कोई कंट्राइव्ड कोई इस तरह की चीज थी, फैक्ट्स थे बिल्कुल। और मुख्तलिफ जो इदारे, रेप्यूटेबल इदारे दुनिया के, उनकी रिपोर्ट्स थी। जैसे एक रिपोर्ट थी ह्यूमन राइट्स कमीशन की रिपोर्ट, ह्यूमन राइट्स वॉच की रिपोर्ट। उसमें मोदी के इलेक्शन से पहले उसकी 173 स्पीच का जायजा लिया गया। उन्होंने देखा कि इसका कंटेंट क्या है। सही। तो जनाब उसके अंदर 110 जो तकरीर थी मोदी की अपने लोगों को कन्विंस, उसमें इस्लामोफोबिया था। एग्जैक्टली। तो ये देखिए, अब इसको कैसे डिनाई करते हो? हाँ, तो वो अब ये मीडिया भी तो बहुत सारी चीजें छुपा लेते, लेकिन जब आप सामने इंटरनेशनल फोरम की बात करते हैं तो हमारे बच्चों ने क्या पेश की है जी, दलीलें और फैक्ट्स, और वो लोग हो गए लाजवाब। और हमारी टीम माशाल्लाह, पाकिस्तान के जो बच्चे डिबेटर्स थे, पाकिस्तान के जो लीड कर रहे थे वो हमारे साथ होंगे जी, बिल्कुल मूसा उनसे बात करेंगे, राज उनसे हमारी बात होगी। अच्छा जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसकी पॉलिटिक्स, बानी पीटीआई से इमरान खान से मुलाकात उनकी बहन की हो गई है फाइनली, और फिर उन्होंने आके मीडिया से बात की है। तो उस पर फिर हुकूमत का भी मौक़िफ़ सामने आया कि भाई आप इतना क्यों इसको इशू बना रहे थे, क्यों पोलिटिसाइज कर रहे थे। ठीक है, मुलाकात हो गई है, पॉलिटिक्स की बात नहीं करनी है आपने किसी कैदी से, और जो मतलब जिनको जेल हुई है मुख्तलिफ जराइम में, उनका कहना है हुकूमत का, तो उसमें पॉलिटिक्स डिस्कस नहीं हो सकती। हम ये कहते हैं जेल रूल्स में है ये कि आप मुलाकात करें, खैरियत दरियाफ्त करें, अपनी बात करें, खानदान की बात करें, और लेकिन ये पॉलिटिक्स, हार्डकोर पॉलिटिक्स डिस्कस नहीं हो सकती। खैर, तो इसकी हमने बात करनी है। अच्छा, फिर आज हम फेस लिफ्टिंग की बात करेंगे। बहुत सारी कुछ वीडियो पिक्चर्स आजकल हम देख रहे हैं कि जी चाइनीज डॉक्टर्स हैं, कोरियन डॉक्टर्स हैं, टर्किश डॉक्टर्स हैं, 20 साल आपको यंग दिखाती हैं। ऐसा कोई प्रोसीजर आया है कि ऐसे स्किन फेस की खिंचती है, बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों, बल्कि मेन एंड वेमेन जो कि फिर बॉयज़ एंड गर्ल्स बन जाते हैं। तो ये क्या फेस लिफ्ट की सर्जरी, वाकई ये पिक्चर्स क्या हमें एआई की मदद से हमें कुछ ऑल्टर्ड दिखाई जा रही हैं, या रियलिटी में ये फेस लिफ्ट इतना इफेक्टिव है? कौन सा फेस लिफ्ट है, कितने इसमें पैसे लगते हैं, और वाकई रिजल्ट्स आते हैं कि हम लोग 20 साल जो है यंग दिखें? बिल्कुल कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन है। और ये तो ऐसा भी है, एक दो केसेस मैंने देखे, पता नहीं हकीकत ये नहीं कि शादियां हुई और उससे पता चला कि भाई मेरी बीवी जो मैं समझ रहा था कि 30 इयर्स की, ये तो 50 साल की। ये तो झूठ है, ये तो झूठ है। अच्छा ठीक है, ये झूठ है। लेकिन ये कि हम अनीस से बात करेंगे, और इसके अलावा ये कि जी रेज बेटिंग क्या है, एक और ये मोस्ट कहते हैं ना कि इम्पॉर्टेंट वर्ड ऑफ 2025, ये भी ऑक्सफोर्ड ने ही इसको जो है डिक्लेयर किया है, रेज बेट। सोशल मीडिया पे रेज की वजह से जो ज़्यादा आपकी इंगेजमेंट आ रही है, व्यूज़ आ रहे हैं, उनको ना पता चला कि जी लोगों को सोशल मीडिया पे कैसे रखना है, गुस्सा दिला के, इश्तियाल तो ये कैसे तपा के, और वो जब आप तपेंगे, जलेंगे, तो आप ज़्यादा देर तक सोशल मीडिया पे रहेंगे। तो हमारी क्यों इतनी हेट जो है, हेट क्रिएट करने वाली वीडियोस हमारी फीड पे क्यों आ रही हैं, ये लाई जा रही हैं।
تو اس لیے ریج بیٹ سوشل میڈیا نے یا ہمیں تاکہ بیٹ لوگ بنایا ہوا ہے ریج کے تھرو. بالکل ایسے ہی. اس پہ بات کریں گے. اچھا جی, تو بس یہ ساری چیزیں ہو گئی, پھر ہم مزید بھی بہت سی باتیں ایسی. اچھا, انٹرنیشنل ڈے آف پرسنز ود ڈسیبلٹیز بھی ہے, تو ان کی بھی ہم نے بات کرنی ہے کہ اس معاشرے میں ہمارا وہ باقاعدہ حصہ ہے اور ان کو وہ مل رہا ہے ریسورسز, بالکل اسپیشل سٹیزن فیسلٹیز مل رہی ہیں, نہیں مل رہی. بالکل بالکل. ہمارے یہاں ان کے اسپیشل کارڈز ہوتے ہیں, ان کو ہر ملک میں, بہت سارے جو ترقی والے ملک ہیں ہر جگہ پرائرٹیز میں ان کو رکھا جاتا ہے. بالکل فیسلٹیز ہوتی ہیں, پرائرٹی دی جاتی ہے. تو ہمارے یہاں کیا کام ہو رہا ہے اس پہ بھی ہم بات کریں. تو ہم جلدی سے بڑھتے ہیں اپنے پہلے ٹاپک کی طرف. ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا یہ کہنا ہے کہ آپریشن بنیان المرصوص میں ہم نے دشمن کو شکست دی ہے. 10 مئی کو دشمن کے ڈیفنس سسٹم کو کامیابی سے نشانہ بنایا ہے. پی ایف اکیڈمی رسالپور میں پاسنگ آؤٹ پریڈ تقریب ہوئی اور سربراہ پاک فضائیہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا یہ کہنا تھا کہ مارکہ حق میں کامیابی پاکستان ایئر فورس کی بہترین کارکردگی کا مظہر ہے, اور 6 اور 7 مئی کی رات کو پاکستان کی خود مختاری کو چیلنج کیا گیا تو ہم نے ایئر فورس نے بھرپور جواب دیا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ٹیکنالوجی یعنی ہر طریقے سے ہم نے بھارت کو دکھا دیا کہ ہم ان سے آگے ہیں. بالکل جی, پہلا وار ہم نے نہیں کیا لیکن دوسرا وار ہم نے ان کو کرنے نہیں دیا. بالکل, سائبر وارفیئر میں ہم بھارت سے بہت آگے, ہم نے ان کو دکھا دیا. تو ہمیں جوائن کیا ایئر کوموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب نے. خالد صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. گڈ مارننگ, کیسے ہیں آپ؟ جی وعلیکم السلام جی, گڈ مارننگ آپ کو بھی اور آپ کے ویورز کو بھی. تھینک یو نادیہ زہیر فار انوائٹنگ. تھینک یو سر. سر مجھے بتائیں کہ ایئر چیف مارشل نے یہ جو بات کی ہے, اور میں تو اس کا آغاز سائبر وارفیئر سے ہی کرنا چاہوں گا جو انہوں نے بات کی ہے, اور واقعی نظر آیا کہ سائبر وارفیئر میں ہم بہت آگے ہیں. حالانکہ بھارت میں ٹیکنالوجی اور وہ آپ کو پتہ ہے کیلکٹا اور ساری مطلب کتنی ان کی انویسٹمنٹ ہے اس کے اوپر, اس کے باوجود ہم نے دکھایا ان کو کہ ہم کتنا زیادہ ان سے آگے چل رہے ہیں اس معاملے میں. آپ ذرا یہیں سے گفتگو کا آغاز کیجیے. جی زہیر, بالکل آپ نے ٹھیک پوائنٹ آؤٹ کیا. یہ ہندوستان وہ ملک ہے جس کی سالانہ آئی ٹی سیکٹر سے تقریباً $286 بلین انکم ہے, اور یہ وہ ملک ہے جس کا دنیا میں 55% 55% دنیا کا جو آئی ٹی کام پروجیکٹس آؤٹ سورس ہوتے ہیں اس کا 55% انڈینز کے پاس ہے. یعنی یہ ملک ہے جس کو آئی ٹی میں سب سے زیادہ آگے ہونا چاہیے, اور پاکستان کہیں بھی مقابلے میں آئی ٹی سیکٹر میں نہیں ہے. اور میں ظاہر ہے سیلیوٹ ٹو دوز واریئرز جو ایئر وارئر سائبر کمانڈ میں تھے. میں پہلے بھی کئی دفعہ شاید آپ کے پروگرام میں بات کی ہو, میں اس کامبیٹ جب شروع ہوئی ہے اس سے کچھ ہفتے پہلے وزٹ کر کے آیا تھا. اپنی ایک ڈاکومنٹری جو میں بناتا ہوں اپنے چینل کے لیے, اس سلسلے میں سائبر کمانڈ کے واریئرز سے مل کر آیا تھا. اور یقین کریں کہ میں جب ان سے سارا دن گزارا ان کے ساتھ, تو میں نے ان سے باتیں کی کہ کیا کرو گے جنگ آئی تو. مجھے تو نہیں پتا تھا چند ہفتوں بعد جنگ آ جائے گی. تو انہوں نے بتایا ہم یہ کر سکتے ہیں, ہم گریڈ ناک آؤٹ کرتے ہیں, ہم ویب سائٹ ہیک کر سکتے ہیں, ہم جیم کر دیں گے ٹریفک, ٹرینوں کا سسٹم درم برم کر دیں گے. تو میں سمجھا, یقین کریں میں سمجھا کہ ان کے اور میرے میں بلڈ کا فرق ہے. دے ینگ بلڈ, میں اولڈ بلڈ ہوں, تو شاید یہ ایموشنل زیادہ باتیں کر رہے ہیں. اور میں یہ سمجھا اور دعا کر سکتا تھا میں کہ جو یہ کہہ رہے ہیں وہ صحیح ثابت ہو اور یہ کر سکیں یہ. میں کچھ عرصے بعد جب یہ ہو گیا تو میں یقین کریں وہ کوریلیٹ کر رہا تھا ان کی باتوں کو کہ انہوں نے مجھے کم بتایا تھا جو انہوں نے کر دکھایا, پہلی بات. اور یقین کریں کہ میں یہ سوچتا تھا کہ یہ اتنے ینگ بچے وہاں بیٹھے ہوئے تھے کہ مجھے لگتا تھا یہ یونیورسٹی آج نہیں گئے اور یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ کوئی سیزنڈ آئی ٹی ایکسپرٹس یا پروفیشنلز نہیں تھے, انوویٹو کریٹو ینگ مائنڈز وہ کر رہے تھے. اور الحمدللہ کیونکہ آخری بات اس کے اوپر یہ ہے کہ میں دوبارہ گیا آفٹر دا کامبیٹ, جب یہ ہو چکی تھی تو میں ان کے ہیڈ سے دوبارہ ملا, تو میں نے ان کو بڑا اکنالج کیا. سب کے پاس میں گیا, جا کے میں نے ہاتھ ملایا, ان کو شاباش دی. اور ان کے جب ہیڈ سے میں نے پوچھا کہ یار تم لوگوں نے فلان چیز کی, لاک آؤٹ کیا, گریڈ اسٹیشن کی, ویب سائٹ ہیک کی, تو اس نے مذاق میں مجھے لائٹر نوٹ پہ کہا, اس نے کہا سر آپ اور میڈیا تو پچھلی کامبیٹ کی یعنی مئی کی بات کر رہے ہیں, ہم تو اگلی تیاری کر رہے ہیں. تو میں یہ صرف آپ کو یہ آپ کے ویورز کو اطمینان, پرائیڈ اور فخر کے سینس میں بتا رہا ہوں کہ ہمارے یہ جو نوجوان ہیں یہ راؤنڈ دا کلاک لگے ہوئے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ جنگ ہوتی ہے تو کوئی بٹن دبا دیتے ہیں. وہ لوگ پیس ٹائم میں پریکٹس کرتے ہیں, ڈیٹا لنک اٹھاتے ہیں, اپنے ویب سائٹس کو اسٹڈی کرتے رہتے ہیں, اور ان کی انفارمیشن گیدرنگ ان کا بہت بڑا ایک پول ہے جس پر کام کرتے رہتے ہیں. اینڈ جیسے میں نے کہا یہ پیس ٹائم میں اتنی زیادہ ریہرسل اور پریکٹس کر چکے ہوتے ہیں کہ اس دن صرف یہ ایئر فورس چیف کا شاید آرڈرز کا انتظار کر رہے تھے کہ یہ کر دو, وہ کہتے تھے کر دیں گے. الحمدللہ بالکل. اور ماشاءاللہ ٹیکنالوجی میں ہم لوگ اتنے ایڈوانس ہیں جو کہ میرا خیال ہے
दुनिया को और इंडिया को अंदाजा ही नहीं था, क्योंकि ये तो जब तक कोई आप Display हो ना नहीं करें, हो, हाँ। कोई कॉन्फ्लिक्ट हो नहीं, तो आप जब तक एक्शन भी नहीं देखेंगे अंदाजा ही नहीं है ना। आप तो स्पेकुलेट ही कर रहे हो हम तो बड़े एडवांस हैं, हमारे पास ये जहाज वो जहाज। लेकिन हमारे एयर डिफेंस सिस्टम की तो इंडिया के मीडिया के जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने भी बहुत तारीफ की है। और सर ये जो ये आईटी और साइबर सारा आ जाता है, इसका एयर डिफेंस सिस्टम एयर कॉम्बैट में रोल कितना इंपॉर्टेंट है, ये बताइएगा। देखिए, सबसे बड़ा नादिया यही सरप्राइज था अल्हम्दुलिल्लाह। अगर मुझसे कोई पूछे कि इंडियन एयरफोर्स और पाकिस्तान एयरफोर्स में क्या फर्क था, तो देखिए मैं उसकी बड़ी इज्जत करता हूँ। बड़ी प्रोफेशनल एयरफोर्स है, बड़ी दुनिया में अमेरिकन के साथ, रशिया के साथ, यूरोपियन के साथ, फ्रेंच के साथ ये एक्सरसाइजेस करते हैं। कोई ऐसा नहीं था कि कोई स्कूल के बच्चे थे और किसी वर्ल्ड चैंपियन टीम ने इनको हरा दिया। प्रोफेशनल्स है, मैं हमेशा कहता हूँ। एक बात जो सबसे बड़ा फर्क ये था, नंबर 1 साइबर कमांड जो आपने कहा, और आपने कहा कि ये कैसे करता है। देखिए बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक की दुनिया हो चुकी है। हमारे जो कंप्यूटर्स होते हैं जहाजों में लगे हुए दर्जनों होते हैं, सैकड़ों बल्कि होते हैं। डाटा चलता ही ऑटोमेशन पे है, सैटेलाइट से चलता है। ये जो पाक फिजाइया की जो मौजूदा सरबराह है चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू, मैं इनको कोई 35-40 साल से जानता हूँ। ये आईटी का इनको बहुत, जिसको कहना ऑब्सेशन है कि इन्होंने आईटी सेक्टर ऐसी इनोवेशन करनी है। ये आप इनकी मार्च 2022 की तकरीर उठाकर देखें, अप्रैल की शायद, जब इन्होंने टेक ओवर किया था कमांड। उस वक्त इन्होंने कहा था कि मैं पाक फिजाया को ट्रांसफॉर्म करूंगा, मैं सरप्राइज दूंगा, मैं मल्टी डोमेन ऑपरेशन की तरफ जाऊंगा। यानी जो उन्होंने किया अपनी कमांड के 3.25 साल बाद टेक ओवर करते ही कहा था, उसको सिर्फ उन्होंने ख्वाब को मटेरियलाइज किया। इसकी जो कमिंग बैक टू योर पॉइंट आपने जो कहा, देखिए जब आप इलेक्ट्रॉनिक हमला करते हैं किसी के ऊपर, तो ये इंतहाई वैल्यू ऐड करता है आपके पूरे ऑपरेशंस को। हमने क्या किया उस रात को राफेल के साथ, इलेक्ट्रॉनिकली जैम किया, उनकी कम्युनिकेशन ब्लॉक की, उनको स्पूफिंग की, डिले कर दिया, मिसपरसेप्शन क्रिएट किए। जब ये सारा कुछ कर लेते हैं तो फाइटर पायलट जब कॉकपिट में बैठा होता है तो उसका एक कॉन्फिडेंस आप शेक कर देते हैं। बस ये करना होता है आपको। वो अनश्योर हो जाता है कि मेरे साथी मुझे रेडियो पे कॉल का जवाब नहीं दे रहे, मैंने ग्राउंड के रेडार से अपडेट मांगी है, वो पता नहीं क्यों नहीं जवाब दे रहा। तो यू बिकम शेकी अबाउट योर मिशन। और सेकंड्स की बात है। अच्छा सर, मुझे बताएं कि एयर चीफ ने ये भी कहा कि हमने रिस्ट्रेन का मुजाहरा किया, हम बहुत नुकसान पहुंचा सकते थे। और इसकी एक और, आपको याद होगा 4 साल 3 साल पहले भी जब फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया गया था, उस वक्त भी हमारे निशाने पर थे। आर्मी चीफ भारती वहां पर मौजूद थे करीबी बॉर्डर पे, मुझे इस वक्त जहन में नहीं आ रहा एग्जैक्टली। तो हमने वहां भी छोड़ा था, वहां भी रेस्ट्रेंट का मुजाहरा किया था, और यहां भी हमने किया, ये उन्होंने बात की। ये जो अभिनंदन का जिक्र कर रहे हैं, ओह यस यस यस, अभिनंदन के वक्त में, बिल्कुल बिल्कुल। उसके बाद जो ब्रिगेड हेडक्वार्टर, जी जी जी, उस वक्त ब्रिगेड हेडक्वार्टर निशाने पे था, उसको लेट गो किया था। पहली बात ये जो कल वो बात कर रहे थे वो 2 डायमेंशन में कर रहे थे। मैं पहले से ये कंफर्म किया था जब वो कह रहे थे रिस्ट्रेन का क्या मतलब था। रिस्ट्रेन का ये मतलब था कि 6 और 7 की दरमियानी रात अल्हम्दुलिल्लाह जब 7 जहाज हमने मार दिए थे इनके, उस वक्त ये कंटिन्यू कर सकते थे इसी में कि हम, क्योंकि हमें अब विक्ट्री मिल रही है। इन्होंने आखिरी जो चंद मिनट थे, यानी उसमें इतना बड़ा सरप्राइज दिया था। मैं आपको ये बताता चलूं, 1 घंटा कंटेस्टेड फाइट हुई थी फाइटर जहाजों की। देखिए 125 जहाज हवा में है, सबके पास 4 से 6 मिसाइल लगे हुए हैं, बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल। 500 से 600 मिसाइल हवा में है। रात को 12:30 बजे अपने अपने बॉर्डर के अंदर लड़ाई हो रही है। बहुत बड़ा एक फैक्टर था कि काफी हद तक दोनों मुल्कों की एयरफोर्स के जहाज लड़ते रहे, लेकिन किसी को किल नहीं मिल रही थी। किल का मतलब कोई शूटिंग नहीं हो पा रही थी, क्योंकि वो भी बड़ा अवॉइड कर पा रहे थे, हम भी कर रहे थे। वो भी एक अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे थे, हम भी करना चाहते थे। लेकिन फिर लेटर पार्ट में इसी एयरफोर्स चीफ जो ऑपरेशन रूम में थे, इन्होंने कुछ इनोवेशन लगाई जो जाहिर है हम उनको नहीं बताना चाहते हिंदुस्तान को क्या किया, जिससे उनको पैनिक मची। एक बात। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जो रिस्ट्रेन आप कह रहे हैं, फिर इन्होंने पुल बैक किया जहाजों को, कहा कि बस काफी हो गया, वो पैनिक का शिकार हो गए हैं, वो वापस भागना शुरू हो गया, उनको चेज नहीं करना अब। नंबर 1। नंबर 2 रिस्ट्रेन हुआ था ज़ुहैब 10 तारीख को, जब इन्होंने हमारे नूर खान और दूसरे बेसिस पर हमला किया था, तो हमने कहा, और शहादतें भी हुई थी हमारे बेस पर, एक बेस के ऊपर पाक फिजाइया को कुछ पर्सनल की, तो हमने कहा कि हम रिटेलिएट करेंगे। उस वक्त बहुत रिस्ट्रेन किया गया था, क्योंकि हमारे लॉटरिंग मुनिशन और किलर ड्रोन इसके इतनी दूर तक इनके वहां फिर रहे थे। फिर हमने उन शहरों से हटाकर खुद डिस्ट्रॉय किए। इसको कहते हैं रिस्ट्रेन करना। हम समझ रहे थे कि अगर दिल्ली के ऊपर उड़ रहा है हमारा किलर ड्रोन, किसी ऐसी जगह पर गिर ना जाए और वॉर एस्केलेट ना हो जाए। तो आखिरी जुमला इस पे ये है कि हमने लैडर ऑफ एस्केलेशन वॉर के अंदर छोटा मुल्क होने के बावजूद जिसको सरप्राइज दिया गया था, जो डिफेंसिव पर था,
اس نے ریسٹرین کا مظاہرہ کیا تھا. اور یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ چھوٹے ملک کے ہاتھ میں اگر بڑا ملک چڑھ جائے اور وہ ڈیفینسو پہ بھاگ رہا ہو تو جو چھوٹا ملک ہوتا ہے اس کو یہ بڑا زوم ہو جاتا ہے کہ میں نے اس کو مارنا ہے. یہ کمال لیڈرشپ ہے. بالکل میں تو کہتی ہوں اس پہ ایک نیٹ فلکس ڈاکیومنٹری ہالی ووڈ فلم کچھ تو بننا چاہیے کہ جس میں دنیا کو دکھائے جائیں کہ جو فیکٹس تھے and how amazing it was, unbelievable. آپ نے کہا نادیہ کہ نیٹ فلکس بننی چاہیے. میں جب ان سے ملتا ہوں میں بعد میں پاک فضائیہ کے سربراہ سے ملا, وہ اتنے ریلیکٹنٹ ہے میڈیا پر آنے پہ. کل آپ نے ان کو 6 مہینے بعد پہلی دفعہ جی میں یہ کہنے والا تھا کہ بہت کم بات کرتے ہیں وہ, بڑی مشکل سے انہوں نے ہاں جی نہیں لیکن دنیا کو پتہ چلنا چاہیے the most phenomenal air combat in the history of air combats, dog fight. یہ تو کل ہو جائے گی جی ماشاءاللہ, اتنا کچھ ہمیں دکھانے کو, اور اس میں پھر بھی 30-40% ہی انفارمیشن ہوگی. اصل بات تو واقعی ایئر کون چیف نہیں کیوں بتائیں گے. ایئر چیف کا یہ کریڈٹ ہے جس طریقے سے وہ واقعی پاک فضائیہ کو لے کے چل رہا ہے. امیزنگ بریک ہے نا, ہاں یاد تازہ ہو گئی. بریک لینا, ہم بریک کے بعد واپس آئیں گے کہیں جائیں گے. میں اڑا. ویلکم بیک آفٹر دی بریک ٹو رائز اینڈ شائن. گڈ مارننگ ایوری ون. گڈ مارننگ. کچھ سیاسی معاملات کی بات کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان, ان سے ملاقات نہیں کرائی جا رہی تھی, اور جب ملاقات نہیں ہوئی تو بہت زیادہ اس کے بارے میں اسپیکولیشنز ہونے لگی, اور نہ صرف یہاں تک بلکہ بھارتی میڈیا میں بھی ان کی تو موقع کا انہوں نے فائدہ بہن نے اٹھانا ہوتا ہے کہ انٹرویو جی دے کچھ دیا. اسکینڈلائز کریں, کوئی بات کریں. جی جی ان کی بہن نے بھی انٹرویو دیا نا بھارتی میڈیا میں. پہلے انہوں نے شروع کیا سارا ریومر اسکینڈلز, اور ساتھ میں سوشل میڈیا پہ شور اور پتہ نہیں کیا کیا باتیں, رپورٹس. بالکل, اور اس کی وجہ موجود تھی ظاہر ہے پی ٹی آئی کے پاس. اس کی وجہ تھی کہ بھائی ملاقات کافی ہو گئے, 4 ہفتے ہو گئے ہیں, 4 ہفتے سے ملاقات نہیں ہوئی ہے, پتہ نہیں چل رہا ہمیں, یا آپ تو یا کسی ایک کو آپ چوز کر کے لے جائیں اور دکھا دیں کہ بھائی وہ ٹھیک ہے, ہی از ہیئر اینڈ ہارٹی, تو ٹھیک ہو جائے کام. لیکن حکومت نے بھی تھوڑا مسٹیکل یہ کیا کہ کافی دیر تک ان کو نہیں ملنے دیا, تو جس کی وجہ سے ڈیلے کیوں تھا ملاقات میں, کیا وجہ ہے, کیا چل رہا تھا ذہن میں, کیا سوچ رہے تھے. لیکن یہ کہ انڈیا نے اس کا جو ہے نا بھرپور فائدہ اٹھا لیا. جو مسئلے چل رہے ہیں اس کی طرف ان کا دھیان نہیں ہے. وہ کہتے ہیں بس obsession with پاکستان, کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے, کوئی ایسی خبر اڑا دو کہ وہاں جو ہے نا ٹینشن پھیل جائے. لیکن خیر عمران خان صاحب کی بہن سے ان کی ملاقات کل ہو گئی ہے, اور انہوں نے آ کر بتایا بھی لوگوں کو کہ بھائی عمران خان صاحب صحت مند ہے, بالکل ٹھیک ٹھاک ہے, اور جو ان کے کنسرنز ہیں, جو ان کے ٹھیک ہے جو انہوں نے سوالات اٹھائے وہ بھی انہوں نے اس سے متعلق بتا دیا کہ کیا سمجھتے ہیں وہ اس وقت جو کچھ چل رہا ہے ملک کے اندر. جی کافی غصے میں انہوں نے یہ بھی کہا. تو ہمیں جوائن کیا ہے شوکت بسا صاحب نے, پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہے. شوکت صاحب گڈ مارننگ. ٹھنڈ میں ظاہر بیٹھے ہیں اس وقت, لیکن گرما گرمی آپ کی صفوں میں ہے, لیکن آپ کو لگ رہا ہے ٹھنڈ لگ رہی ہے ابھی؟ نہیں, ٹھنڈ تو اس وقت جو سیاسی طور پہ تو ٹیمپریچر بہت گرم ہے. آپ دیکھ لیجئے کہ رات بھی میرے خیال میں کوئی 6-7 ٹیمپریچر تھا اسلام آباد میں, اور اس سے 2 رات پہلے بھی ہم لوگ چیف منسٹر جو کے پی کے ہیں وہ 60 ٹیمپریچر میں کھلے آسمان تلے زمین کے اوپر بیٹھے رہے ساری رات. 5 کروڑ کا نمائندہ الیکٹڈ چیف منسٹر بیٹھا رہا ہائی کورٹ کے آرڈرز لے کر, سپریم کورٹ کے آرڈرز لے کر. لیکن پاکستان میں تو بنانا ریپبلک بن چکا ہے, نہ کوئی عدالت ہے, نہ کوئی قانون ہے, بلکہ جنگل کا قانون ہے. آپ دیکھ لیجئے کہ سپرنٹ جیل, سپاہی, دربان, وہ ججز کے آرڈرز کو پاؤں کی نوک پہ رکھتے ہیں, جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں. تو آپ ابھی بات کر رہے تھے, میں انٹرو میں سن رہا تھا, دیکھیں جب آپ اپنا تمسخر خود اڑائیں گے تو پوری دنیا آپ کا تمسخر اڑائے گی. آج کل ایک سویلائز دنیا میں جہاں پر پوری دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے, ہاتھ میں ٹیلی ویژن پکڑا ہوا ہے ہر ہاتھ میں, جہاں وہ دیکھیں گے کہ عمران خان کو گرانے کے لیے, عمران خان کو جھکانے کے لیے آپ نے میڈیا کا گلا گھونٹ دیا, عدالتیں فتح کر لی, پارلیمنٹ فتح کر لی, اور یہاں تک کہ ججز آپ کے ملک میں انصاف مانگ رہے ہیں, تو عمران خان کس سے انصاف مانگے؟ تو آپ بات کر رہے تھے کہ عمران خان کی ملاقات ہوگی. اندازہ یہ کریں کہ جیل مینولز ہیں, پریزن کے رولز ہیں کہ ہم نے باقاعدہ منگل کو اور جمعرات کو, ہائی کورٹ کا آرڈر ہمارے ہاتھ میں ہے کہ منگل کو وکلا اور فیملی ملے گی اور جمعرات کو ہمارے پولیٹیکل لوگ ملے گی, لیکن نہیں ملایا جا رہا. یہاں تک کہ جب ہم وہاں پر کورٹ میں جاتے ہیں تو ججز جو ہیں کہتے ہیں کہ ہم اگر نہیں سپرنٹ جیل ملا رہا تو ہم کیا کریں. اور آپ دیکھیے کہ بہنیں ہیں, ان کو عمران خان صاحب کے کروڑوں چاہنے والے ہیں پاکستان میں اور پاکستان سے باہر, اور طرح طرح کی پھر خبریں اٹھ رہی تھی صحت کے حوالے سے,
उनकी बहुत सेहत गलत के हवाले से खबरें अल्लाह ना मीडिया पे करे। फैलाई गई। सर आपने पता किया कि वजह क्या है, मुलाकात में ताखीर क्यों आ रही है, क्या आपको वजह बताई जाती थी? डर खौफ कपकाहट है सिस्टम के अंदर कि एक इमरान खान जिनको आज इन्होंने 2.5 साल से जेल में बंद किया हुआ है, पार्टी के ऊपर हर तरह का जुल्म जबर फिस्तायत हुई है, इलेक्शन छीन लिया गया, रिजर्व सीटें छीन ली गई और डरते हैं इमरान खान के एक पैगाम से। डर ये था कि इमरान खान को कॉल दे देंगे, दोबारा लाऊंगा तुझे, भाई वो हमारा सियासी जमहूरी अखलाकी हक है। जब आप पाकिस्तान में आप हर तरह का इंसाफ खत्म कर देंगे, जब आप अदालतें खत्म कर देंगे, आइन खत्म कर देंगे, जमहूरियत पर शब खून मारेंगे, तो क्या हम लोग नहीं निकलेंगे? आप बेगुनाह आज इमरान खान, उनकी बेगम जी यास्मीन राशिद, शाह महमूद कुरैशी, किस किस का नाम लो? शौकत साहब, आज 2.5 साल से जेल। जी शौकत साहब, वैसे राना सनाउल्लाह, और मुझे भी खैर थोड़ा सा समझ नहीं आया वो क्यों ये बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जेल रूल 265 का उन्होंने हवाला दिया और उन्होंने कहा उसके अंदर लिखा है कि आप मुलाकात करें लेकिन सियासत ना करें, सियासत जेरे बहस नहीं आएगी। अच्छा ये पहली गल तो सुहेब जी तुम इन्होंने हुकूमत कहते हो ना और राना सनाउल्लाह का नाम लेते हैं तो ना दिया करें। इन लोगों को तो इनके घर वालों ने वोट नहीं दिए, इनके मोहल्ले वालों ने वोट नहीं दिए। यकीन माने ये इतने बेशर्म हैं, टीवी पे बैठ के जब कहते हैं जी हम हुकूमत, ओ भाई हुकूमत वोटों से होती है, हुकूमत आवाम से होती है। जगह अगर आपका वजीर आज़म नहीं सर, बड़ी शहबाज तरक्की शरीफ कर, आप साहब- क्या बात कर रहे हैं, पूरी उनकी कमांड है पंजाब पे, आप देखें तरक्की, वो कह रहे हैं बहुत तरक्की हो रही है। मरियम हाँ नवाज जी, साहिबा से तरक्की- अवाम में जिस तरह वो घुल मिल जाती है उससे लग रहा है कि हाँ तरक्की ਜਿਹੜੀ है ना ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਆਵਾਮ ਦੀ तो कोई नहीं हुई। अगर तरक्की हुई होती ना तो नवाज शरीफ अपना इलेक्शन ना हार गया होता। भाई 40 साल से ये हुक्मरान है पंजाब के अंदर। अगर ये इन लोगों ने कुछ किया होता तो नवाज शरीफ डॉक्टर यास्मीन राशिद से ना हारता, मरियम बीबी महर शराफत से ना हारती, शहबाज शरीफ ना हारता, 17 सीटों पे हुकूमतें ना बनानी पड़ती। छड़ दो इन्होंने गल्लां नूं। यही तो इस वक्त निज़ाम है जिसके ऊपर आज आप अंदाजा कीजिए कि मुल्क के अंदर इतनी अफरा तफरी है, इतनी गैर यकीनी है कि आपका IMF उसने पिछले हम तो मुखालिफ हुए ना भाई। IMF कह रहे हैं ना 1000 अरब ना 2000 अरब 53,000 अरब का डाका डाला इन लोगों ने। और हो क्या रहा है, यहाँ पर जो हेलमेट नहीं पहनता, जिसके पास लाइसेंस नहीं होता, उसके लिए 6 महीने सजा है, उसके लिए 2000 जुर्माना है, और जो 53,000 का डाका डाले कोई सदर है। नहीं, जरा अडियाला के आसपास रहते हैं, थोड़ा अडियाला के आसपास जी रहते हैं शौकत शौकत साहब, साहब। बल्कि पूछेंगे हाँ। भी आपसे कि अब चूंकि मुलाकात हो गई है और वो खैरियत से हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अब आप ये बताएं कि आगे जो है पार्टी के क्या प्लान है, क्या प्रोटेस्ट आप जो प्लान है उसको जारी रखेंगे मजीद? देखिए पहली या- बात तो जी। कल जब उनकी बहन मिली हैं, अंदाजा कीजिए कि 8x10 का कमरा है, डेथ सेल है, वहां पर उनको रखा गया है। 24 घंटे में से 22 या 23 घंटे कमरे में उनको बंद रखा गया है इन 28 दिनों के अंदर। और फिजिकल टॉर्चर से ज्यादा मेंटल टॉर्चर है। अगर आप यही अंदाजा करें कि शौकत बसरा को या आप दोनों में से किसी को एक कमरे में 24 घंटे के लिए बंद कर दिया जाए और ना निकलने दिया जाए, और उसी कमरे के अंदर वॉशरूम हो, आपको ना अखबार मिले, ना आपको टेलीविजन मिले, जो आपका बुनियादी हक है, जो आपका एक्स प्राइम मिनिस्टर होने के तौर पर आपको तो 5 क्लास मिलनी चाहिए थी जेल के अंदर। वहां पे ये जुल्म जबर हो रहा है, तो आप देखिए क्या आदमी फील करेगा। तो ये लेकिन कैसे होगा, आप कैसे इमरान इसको खान- निजात कैसे दिलाएंगे उन्हें इससे, आपका क्या प्लान है, यही तो पूछ रहे ना। देखिए, निजात इस वक्त बंदूक इनके हाथ में है, गोली इनके हाथ में है। हम पुरअमन तौर पर बाहर निकलते हैं, 26 तारीख को लाशें लेकर आते हैं, पुरअमन तौर पर निकलते हैं, हमारे लोगों को जख्मी किया जाता है, जेलों में भर दिया जाता है, यहाँ तक कि पाकिस्तान का झंडा, पार्टी का झंडा लेकर निकलती हैं हमारी माएं, बहनें, बेटियां, नौजवान, बूढ़े, बुजुर्ग, बच्चे, उन्हें जेलों में धर दिया जाता है, दहशतगर्दी के ऊपर। अभी पता है ये जो अभी आप ये जो मुलाकात नहीं हो रही थी ना, इस पर जो सोशल मीडिया पे जिस तरीके से लोगों ने खबरें चलाई हैं, तो वजीर दाखिला नाराज है ये इस पर हुकूमत, और वो कह रहे हैं कि क्रैकडाउन होगा अब इस तरह की झूठी खबरें और मुल्क को। जी नहीं, पहले क्रैकडाउन कहाँ नहीं हो रहा मेरे भाई। कौन महफूज है? क्या सहाफी महफूज हैं? 3 सहाफी जेलों में पड़े, उनका जुर्म क्या है? उनका जुर्म यह है कि उन्होंने इंटरव्यूज क्यों किए हैं। जो भी यहाँ पर इस जाली निजाम के खिलाफ, जाली हुकूमत के खिलाफ बात करेगा, उसको जेल में डाल दिया जाएगा, हथकड़ियां पहनाई जाएंगी, उसको गायब कर दिया जाएगा,
अदालतें बात नहीं सुनेंगी। उसकी रीजन पाकिस्तान में अदालतें खत्म हो गई हैं। बैरिस्टर उसकी गौहर ने reason- किससे बात करके मुलाकात अरेंज कराई है सर, पता है आपको कुछ? किसी से मुलाकात नहीं की बैरिस्टर गौहर ने। ये बिल्कुल झूठा और प्रोपेगेंडा और लंब प्रोपेगेंडा कर रहे हैं मेरे भाई। मैं फिर आपको करूं, कल इतने ज्यादा लोग थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने और रेला जेल के सामने। हमने उस वक्त तक बैठे रहना था और पुरअमन तौर पर बैठना था जब तक हमारी मुलाकात ना हो जाती। जब इन्होंने देखा हजारों लोग हर तरह की फिस्तायत के बावजूद रास्ते रोके हुए थे, हम लोग पहुंच गए, फिर मजबूरन इनको मुलाकात करवानी पड़ी और मैं आपको आइंदा का लाएअमल दे दूंगा। जी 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 शौकत साहब, फिर हम अगेन कि बहुत- आगे आप कोई प्रोटेस्ट प्लान कर रहे हैं, आगे आप क्या करेंगे? आप सही कह रही हैं। जी। पहली प्लान तो ये है कि हर मंगल को और हर जुमेरात को सही। हम इतनी बड़ी तादाद में ही यहाँ आया करेंगे जब तक हमारी मुलाकातें जो हमें कानून, आइन और ये रूल इजाजत देते हैं, जो हाई कोर्ट के ऑर्डर्स हैं, अगर नहीं करवाई जाती। नंबर 1। नंबर 2, कल खान साहब ने कह दिया है कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान के अचिक ज़ई साहब, राजा अलामा नासिर अब्बास साहब, वो लाहे अमल देंगे। वो जो लाहे अमल देंगे और बहुत जल्द देंगे, ये भी मैं आपके प्रोग्राम में कह रहा हूँ, उस लाहे अमल पर पूरी तहरीक इंसाफ सही। और सिर्फ ये तहरीक और- इंसाफ का और वो मसला गवर्नर नहीं है। राज पे वजीर बात यस, हुई, आप पूछिए ना, मेरे बिल्कुल, जहन ये में तो था बड़ा कि important था। ये गवर्नर बात राज हुई क्या था? आपकी इमरान खान साहब से कि जी अगर गवर्नर राज लग जाता है तो फिर क्या आपका प्लान मैं ऑफ सिर्फ एक्शन? एक फिक्रा कह के, क्योंकि ये मसला पाकिस्तान के अंदर सिर्फ तहरीक इंसाफ का नहीं है, किसानों का, नौजवानों का, ताजिरों का, आपके सहाफियों का, हर किसी को पाकिस्तान को बचाने के लिए निकलना होगा, अपनी जान को बचाने के लिए निकलना होगा और हम कॉल देंगे। जहां तक गवर्नर रूल की बात है, भाई इमरान खान साहब ने भी कहा है कल लगाना है, आज लगा दें। हमारे लिए तो 3 साल से मुल्क में मार्केला लगा हुआ है, ना किसी की जान महफूज है, ना इज्जत महफूज है, ना माल महफूज है। तो भाई पाकिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ 90% पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करती है। 8 फरवरी का इलेक्शन आपके सामने है, ये लगा के देखें गवर्नर रूल। मैं फिर आपको कह रहा हूँ कि अगर इन्होंने 3-4 महीने बाद जाना है ना, अगर ये गवर्नर रूल लगाएंगे तो जल्दी इस हुकूमत का काम मिलिया-मेट हो जाएगा। क्योंकि अब हमारे नौजवान, हमारे पार्टी के लोग बार बार यही कह रहे हैं कि कॉल दें और डी चौक की कॉल दें। आपको बताऊं, इस दफा से हम डी चौक आएंगे, नहीं उठेंगे उस वक्त तक जब तक जाली निजाम खत्म नहीं हो जाता। खा ये हम पर तशद्दुद करें, लाठियां चलाएं, आंसू गैस चलाएं, गोलियां मारें, लेकिन इंशाअल्लाह अब इनके जाने का वक्त आ गया है। उसकी रीजन पंजाबी के अंदर अत खुदा दा वैर हुंदा है। इन लोगों ने जो जुल्म कर दिया है, जो जबर किया, खास तौर पे जी। पाकिस्तानियों को, बेचारों को जो भूख से मर रहे हैं। बिल्कुल, हम तो इस दुआ के साथ ही कि भाई इस तरह की नौबत ना आए कि डी चौक पर आके ज़ाहिर है मुल्क इस वक्त सूरत हाल मुल्क की मुतामिल नहीं हो Thank you सकती। so much, बहुत बहुत शुक्रिया आपने शौकत वक्त दिया मिर्ज़ा साहब, आपने वक्त दिया हमें। जी, ठीक है सबके कि कंसर्न्स मामला एड्रेस हल होने चाहिए एड्रेस और होने जो लॉ है उसको फॉलो करना बड़ा ज़रूरी है। बिल्कुल ऐसे। वेरी सैड टू सी ये जो डिवाइड हमें है, बिल्कुल ऐसे। ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए और बातचीत से ही जो है मसले वो हल होते हैं। और इस वक्त बड़ा ज़रूरी है कि मुल्क के अंदर अमन बहुत हो जरूरी है, और बिल्कुल हम ऐसे। एक अब आप पेज देखें ना पे कि हों। वो जो पिक्चर पोर्ट्रेट कर रहे हैं, जी। यानी शौकत साहब जो कह रहे थे कि अगर गवर्नर राज लग गया तो हम तैयार हैं, नौजवान तैयार हैं, तो देखिए कोई अच्छी पिक्चर तो नहीं बन रही अगर आप उसको देखें, बिल्कुल विजुअलाइज भी नहीं। करें। और इसका एडवांटेज किसको होगा? इसका एडवांटेज किसको होगा? अफगानिस्तान, आपके दुश्मन को भारत, होगा, इनको होना आपकी है। इकोनॉमी जी। डाउन होगी। वो चाहते तो यही है नहीं ना। है कि जी नौजवानों को गुस्सा दिलाओ, कुछ हो बुराई पाकिस्तान में हो तो जी ये उस मौके की तलाश में कि उसके बाद ये दोबारा हमला जी, शायद जी, करे। जी, जी। तो जी, हमें वो बिल्कुल। मौका देना नहीं है। हमें वही बात है, आपको अंदर से मजबूत होंगे तो ही बाहर से अपने आप का जो है बिल्कुल। बचाव कर बिल्कुल पाएंगे। ऐसे। तो ये आई रियली होप कि ये जो मसला इतने अरसे से चल रहा है इसका कोई ना कोई बिल्कुल सलूशन उम्मीद ही की निकले। जा सकती है इसके बारे में। एक ब्रेक हमने लेना है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। कहीं Keep जाइए। watching. Good morning. जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब बड़ी ज़बरदस्त आपको हम बात बताते हैं कि जो नैरेटिव है वो कैसे जीतता है, दलाइल से, फैक्ट से, कन्विक्शन से, कॉन्फिडेंस से। बात का स्टाइल भी हो और बात में दम भी हो। बात में दम भी और हो। दम तो है जी हमारे पाकिस्तानियों में, चाहे हम अपनी फौज की बात करें या फिर इवन हमारे स्टूडेंट्स एनीवेयर इन द वर्ल्ड। माशाल्लाह जब बात करते हैं तो फिर दुनिया देखती रह जाती है, बिल्कुल, चाहे वो फॉल्स इंडियंस ही क्यों ना नैरेटिव नहीं चलता और एविडेंस की बेसिस पर ही नैरेटिव जो है वो आपका स्ट्रांग होता है। और वही हुआ हो। या ऑक्सफोर्ड में, जहाँ पर हमारे ज़बरदस्त मूसा हिराज
وہ لیڈ کر رہے تھے پاکستان کے وائبرنٹ سٹوڈنٹس اور وہ پوری ٹیم اتنی اسٹرانگ بھر تھی. کے بچے نیشنلٹی اسٹوڈنٹس اور بہت سمجھدار بچے ہیں وہاں اکٹھے ہوتے ہیں along with the professors and everything, اور ان کو وہاں ان کی ڈیبیٹ کمپٹیشن ہوا جس میں پاکستان انڈیا کا جو کانفلکٹ ہے اس پہ اس کی نیریٹو کی ڈیبیٹ تھی کہ بھائی آپ بتاؤ اور تم لوگ بتاؤ. تو ہم زیادہ کچھ نہیں بتائیں گے, ہم انہی سے پوچھیں گے. موسیٰ حراجی ہمارے ساتھ ہیں. گڈ مارننگ. 2/3 میجورٹی سے دے ون. ارے کیا بات ہے موسیٰ, جواب کر دیا بھائی. کنگریچولیشنز موسیٰ, وی آر سو پراؤڈ آف یو بچے, ماشاءاللہ. ہمیں اتنی ایکسائٹمنٹ ہو رہی ہے لیکن صحیح بات. کیسے کیا بھائی گیم, کیسے شروع ہوا مقابلہ, اور اس ڈیبیٹ کے بارے میں بتاؤ. سوری ہم تھوڑا سا زیادہ ایکسائٹڈ ہیں تو اس لیے بول رہے ہیں, تم بتاؤ بیٹا کہ کس طرح یہ شروع ہوا, یہ ڈیبیٹ کیا ہے, پورا آنکھوں دیکھا حال. جی سب سے پہلے تھینک یو سو مچ آپ لوگوں نے مجھے اپنے شو پہ انوائٹ کیا. میں آکسفورڈ یونین کا پریزیڈنٹ ہوں اور میں پاکستان سے ہوں, لاہور سے ہوں. اور جب میں پریزیڈنٹ الیکٹ ہوا تھا آکسفورڈ یونین کا تو میں نے دیکھا کہ اسپیشلی جو ویسٹرن کنٹریز ہیں, یو کے, یو ایس وغیرہ, ادھر جو پاکستان کا نیریٹو ہے, وہ پاکستان کی جو امیج ہے وہ بہت نیگیٹو تھی. پاکستان کو ٹیررزم, دہشت گردی, ان چیزوں سے ایسوسیٹ کیا جاتا تھا. اور اس کی بہت بڑی وجہ تھی کہ انڈیا اور ان کے جو میڈیا نیریٹیوز تھے وہ پاکستان کے خلاف بہت پھیلائے جاتے تھے. تو میں نے سوچا کہ اگر مجھے اللہ تعالیٰ نے موقع دیا, اتنا بڑا اعزاز دیا کہ آکسفورڈ یونین جو دنیا کا سب سے پریسٹیجیس ڈیبیٹنگ سوسائٹی ہے, جو دنیا کی سب سے پریسٹیجیس اسپیکنگ انسٹیٹیوشن ہے, اس کی وہ صدارت ملی ہے, تو وہ میں ایسی چیز کے لیے یوز کروں کہ میرے ملک کی بہتری ہو. اور اس نیت کے ساتھ میں نے یہ ڈیبیٹ آرگنائز کرائی کہ ایز پریزیڈنٹ میں نے ڈیبیٹ آرگنائز کرائی کہ دس ہاؤس بلیوز کہ جو انڈیا کی پاکستان کے ساتھ پالیسی ہے وہ ایک پاپولسٹ, یعنی صرف وہ الیکشنوں کی اسٹریٹجی بنی ہوئی ہے جس کو وہ سیکیورٹی پالیسی کہتے ہیں. تو یہ ڈیبیٹ میں نے آرگنائز کرائی اور میں نے ساتھ ہی ساتھ اس ڈیبیٹ میں خود فیصلہ کیا کہ میں خود اس ڈیبیٹ میں بولوں گا اور میں اس ڈیبیٹ میں پاکستان کی جو سائڈ ہے, جو پاکستان کی ٹیم, ان کو لیڈ کروں گا. بالکل صحیح. تو اس میں دیکھیں, جب آپ سچ بول رہے ہوتے ہو تو کوئی ٹیکنیک, کوئی چیز یوز کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے بے شک آپ آکسفورڈ میں ہو, پاکستان میں ہو, جہاں بھی اللہ تعالیٰ نے سچ میں ایک ایسی چیز بنائی ہے کہ بے شک اس کے آگے, آپ کے آگے آکسفورڈ کی آڈینس بیٹھی ہو یا لاہور کی آپ کی آڈینس بیٹھی ہو, کوئی بھی آڈینس ہو, وہ ان کو سمجھ آ جاتا ہے کہ سچ کیا ہے. اور سچ اس میں یہ تھا کہ پاکستان نے اس سچویشن میں ہمارے لیے نہ صرف یہ ایک ملٹری, بلکہ جو مئی میں واقع ہوا ہے, جو انڈیا نے اسٹرائک کیا, پاکستان کی نہ صرف یہ ایک ملٹری بلکہ ایک ڈپلومیٹک اور مورل وکٹری بھی تھی, اور ایک میڈیا بھی وکٹری تھی ہماری. اس سچویشن میں انڈیا نے ایک انسیڈنٹ, جو ایک ان کا پہلگام میں ٹیررسٹ اٹیک ہوا, ناٹ اے شیڈ آف ایویڈنس, کوئی ایویڈنس, انہوں نے کوئی ایویڈنس کسی انٹرنیشنل باڈی کو نہیں دیا, کوئی یونائٹڈ نیشنز کو نہیں دیا, کوئی ان کی ڈپلومیٹس نے کال نہیں کیا. ہمارے پرائم منسٹر نے ایک جوائنٹ انکوائری, انٹرنیشنل انکوائری آرڈر کی, پر ان لوگوں نے ان چیزوں کو کمپلیٹلی سائڈ پر رکھ کے کمپلیٹلی فالس نیریٹو, کوئی ایویڈنس ہی نہیں تھا نا. جب کوئی ایویڈنس ہی نہیں ہے تو آرگیومنٹ کیا ہے. انہوں نے اٹیک کیا اور ان کی وجہ تھی, انہوں نے انکوائری اس لیے نہیں ہوتی کیونکہ انکوائری میں وقت لگتا ہے اور چیزیں سامنے آتی ہیں, اور مودی کے پاس وقت نہیں تھا. اس کے الیکشنز آ رہے تھے, بہار کے اسٹیٹ الیکشنز, اور اس کا جو اصل ریزن تھا وہ کوئی سیکورٹی نہیں تھا, وہ ایک اینٹی مسلم پروپیگنڈا ہے جو اس نے چلایا ہے پچھلے 12-13 سالوں سے, جس کی بنیاد پہ وہ اپنی کرسی پہ بیٹھا ہے. تو وہ جب ایکسپوز کیا تو لوگوں نے دودھ کا دودھ, پانی کا پانی ہو گیا. اور انہوں نے کیا بولا, انڈین ٹیم جو تھی وہاں کے جو ڈیبیٹرز تھے, انہوں نے کیا سیم ریٹرک جو ان کا پچھلے 15-20 سال سے, جب ان کا ایک ہی ریٹرک ہے کہ پاکستان ایک دہشت گرد ملک ہے, پاکستان that's a statement, بس اپنی اسٹیٹمنٹ ہے, فیکٹ نہیں ہے, پروف نہیں ہے. اور اس کا میں نے جواب دیا, میں نے ان کو بولا, میں نے کہا مجھے پہلے, میں پاکستان ٹیم کو لیڈ کر رہا تھا اور میں سب سے پہلا اسپیکر تھا. میں نے کہا مجھے پتا ہے کہ ان کو صرف ایک چیز آتی ہے چلانا کہ پاکستان ایک دہشت گرد ملک ہے. میں نے کہا فیکٹس دیکھتے ہیں, پاکستان اگر ایک دہشت گرد ملک ہے تو پاکستان نے 80,000 پاکستان کے نوجوان, پاکستان کی مین, وومن, چلڈرن, ہمارے پاکستان 80,000 پاکستانی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بالکل ہم نے جانوں کے نظرانے پیش, اور اس کے باوجود, اور صرف 80,000 جانے گئیں بلکہ $150 بلین, ایون $100 بلین اکنامک ڈیمیج ہوا ہے. نہیں تو مجھے بتائیں کہ انٹرنیشنل اداروں کے کون سے ریسرچ پیپرز آپ نے اس کے ساتھ دکھایا, اٹیچ کیے کہ بھائی یہ ہے, دیکھیں ہم نہیں کہہ رہے صرف یہ بات, اس میں ڈاکیومنٹس بھی تھے, مطلب یہ پوچھتے ہیں نا موسیٰ سے. دیکھیں اگر $150 بلین کا آپ کو نقصان ہوا, آپ کی کنٹری کو, آپ کی 80,000 جانیں گئی ہیں,
تو وہ ملک کیا دہشت گرد ملک ہے؟ کبھی کوئی ملک اپنے آپ کو اپنا خود ملک میں اتنی آگ لگائے گا صرف اس لیے کہ میرا ہمسایہ جلے؟ جی یہ تو اس سے زیادہ بے وقوفی کی بات ہی نہیں. تو ان کا نیریٹو ایکسپوز ہو گیا. اور یہ سمپل ہے. یہ جو مودی اب اس کی جو یہ اسٹریٹجی ہے، یہ جب یہ چیف منسٹر گجرات تھا، اس نے وہاں 1000 مسلمانوں کا قتل ہوا، میسیکر ہوا، جس کی وجہ سے اس کو امریکہ کا ویزا الاؤڈ نہیں تھا. یہ تو پرائم منسٹر بنا ہے، اس کو ڈپلومیٹک امیونٹی بنی ہے، ملی ہے، تو یہ امریکہ جا کے اب جا سکتا ہے. تو یہ کی اسٹریٹجی جو ہے، یہ بی جے پی آر ایس ایس جو ان کی پیچھے تھنکنگ ہے، یہ ان کی نازی پارٹی پہ انسپائرڈ ہے، جو ہٹلر کی اچھا نازی موسیٰ، پارٹی. ووٹس کا بتائیے کیسے ہوا؟ ڈیبیٹ ہال میں پاکستان ٹیم کو 106 اور بھارت کو صرف 50 ووٹ ملے. تو کون تھے ڈیبیٹ، یعنی پوری دنیا کے سٹوڈنٹس وہاں پر موجود تھے، وہ سن رہے تھے ڈیبیٹ کو اور پھر انہوں نے جج کیا؟ جی پوری دنیا سے اسٹوڈنٹس آئے ہوئے تھے، اور اس میں کچھ ایسے انڈین اسٹوڈنٹس بھی تھے جنہوں نے ہمارے ساتھ ووٹ کیا، اور ان کو وہ آرگیومنٹ بہت اسٹرانگ تھیں. ایک تو ان کو آرگیومنٹ یہ جو میں نے کہی کہ اگر آپ یہ نفرت کی سیاست کرو گے، یہ مسلمانوں کے خلاف سیاست کرو گے، اس کی وجہ سے آپ کو ایک الیکشن جیت جاؤ گے، دوسرا جیت جاؤ گے، پر اگر اپنے ہمسایوں میں یہ اینٹی مسلم آگ لگاؤ گے تو یہ آگ آپ کے گھر کے اندر خود بھی آئے گی. اور آپ کو لگتا ہے کہ انڈین جو وہاں کمیونٹی ہے، جو اسٹوڈنٹس ہیں، دے فیل کہ ان کو ایکسپلائٹ کر رہی ہیں ان کی اپنی گورنمنٹ، ان کے لیڈر مودی کی ایکسٹریمسٹ گورنمنٹ جو ہے، وہ ان سے ان کو نقصان ہو رہا ہے، اور ایسے پاکستان کے ساتھ فرینڈلی ریلیشنز کے بجائے صرف نفرت پھیلا رہے ہیں وہ. ان کی الیکشن ہے نا، ان کی اب ٹائم لائن دیکھیں. انہوں نے 2019 میں اسٹرائکس کیے اس کے الیکشن سے پہلے، 2025 کے اسٹرائکس ہوئے کیونکہ 24 کے الیکشن میں اس نے انڈر پرفارم کیا اور اسٹیٹ الیکشنز آ رہے تھے. تو یہ سمپل ہے. یہ آپ کو ان کو مودی کی دیکھو، اس کو اپنی کوتاہیاں، اپنی انکمپیٹنس کے لیے کوئی چیز چاہیے جس کو وہ اس کا بلیم ڈال سکے. اس نے مسلمانوں کو ڈالا ہوا ہے. انڈیا میں وہ انڈین مسلمز ہیں اور انڈیا کے باہر وہ پاکستانیز ہیں. یہ مسلمان یہ بھی ذرا کلیئر کر دے، میجورٹی پاکستانی اسٹوڈنٹس کی تو نہیں تھی وہاں پر ڈیبیٹ ہال میں؟ میجورٹی تو آکسفورڈ میں دیکھیں پاکستانی زیادہ انڈینز ہیں، بٹ ڈیبیٹ ہال میں بالکل ایسے ہی ہے. اور اس میں 2/3 میجورٹی سے جیتنا، ماشاءاللہ موسیٰ. ہمارے دیکھیں ادھر، دیکھیں ہمارے پاس سب سے زیادہ تالیاں میں بجا رہی ہوتی. ہر کوئی ہر نیشنلٹی کے لوگ تھے. اور یہ میں نے ایک اور پوائنٹ کیا جس کو ہماری پوری انٹرنیشنل کمیونٹی جو تھی آکسفورڈ میں نے کافی سمجھا کہ مودی کو سمجھنے کے لیے دور نہیں دیکھنا، آپ نے صرف نیتن یاہو کو اسرائیل میں دیکھنا ہے. بالکل. اور موسیٰ مجھے لگتا ہے کہ آپ کو واقعی ایک انسپریشنل چینل کچھ اس طرح بنانا چاہیے. بیٹا یو آر گفٹیڈ، یو اسپیک سو ویل، اور ملک کے لیے جو تمہارا جو پیار، جو لائلٹی اور وہ جو پیشن ہے نا، اٹ از امیزنگ. بالکل. اور دنیا میں پاکستان کی پرسپشن کو بہتر کرنے کے لیے ایکچوئل دکھانے کے لیے ہماری آرمی ہے جو انٹرنیشنل فرنٹ پہ الگ لڑ رہی ہے. وی آر پراؤڈ آف یو بیٹا. بہت شکریہ. شاباش کے لیے بڑے فخر کی اور خوشی کی بات ہے. اور بچوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ایسی ڈیبیٹ، ایسی بحث میں فیکٹس ان کو پتہ ہوں تاکہ وہ لاجواب کر سکیں. بالکل. دوسرے بچوں کو، دوسرے نیشنلٹیز کو جو باہر بتا رہتا پڑتا ہے کہ پاکستان کے بارے میں. ایک بریک ہم نے لینا ہے یہاں پر، بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں. کہیں جائیے. کیپ واچنگ. گڈ مارننگ. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گڈ مارننگ ایوری ون. اور ایک بڑی انٹرسٹنگ بات تھی زہیب سے کو میں بتا رہی تھی، میں کہا چل آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں. شاید وہ خبر آپ کی نظروں سے گزری نہیں، لیکن یہ کہ اسرائیل جو ہے اٹیک کر رہا ہے لیبنان پہ. جب بھی ان کو موقع ملتا ہے کوئی نہ کوئی ایکسپلینیشن کے ساتھ، ایکسکیوز کے ساتھ، جی جی بالکل. تو اس پہ ابھی جو انہوں نے کوئی لیٹسٹ جو اٹیکس کیے، کچھ بمباری کی، اس میں ایک یو ایس مینوفیکچرڈ بم، بڑا اسپیشل گائیڈڈ بم، اور وہ انہوں نے جو 8 کے قریب پھینکے، تو ایک جو ہے وہ ڈیٹونیٹ نہیں ہوا. اچھا. ہاں، وہ گرا تو لیبنان میں، بیروت میں، لیکن وہ جو کہتا ہے نا اس کو بلاسٹ نہیں ہوا. اب وہ وہیں پڑا ہے. اور اب یو ایس پریشان ہے کہ جی یہ تو ہمارا بنایا ہوا ہے بم، یہ اگر کسی اور کے ہاتھ لگا تو وہ تو اس کو کاپی کریں گے. خاص طور پہ ان کو خطرہ ہے جی ایران، رشیا، چائنا، یہ ان کے ہاتھ لگ گیا تو وہ تو اس کی اتنی سستی کاپیز بنا لیں گے، اور وہ ان کے کچھ اپنے سیکرٹ ریسیپیز بھی ہوتی ہیں، اس چیز میں تو ماہر ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں لیبنان سے کہ اس کو واپس کریں. اور 250 پاؤنڈ کا یہ بم ہے اس کا وزن، اور اس کو واپس کرنا وہ کریں گے. اور کیوں کریں گے؟ کیونکہ یہ پھینکا تو اسرائیل نے ہے. بالکل. اور وہ لیبنان میں ہے، تو وہ کیا ان کو واپس وہ کریں گے؟
کرنا چاہیے, کرنا پڑے گا, وی ڈونٹ نو, بٹ دس از ویری ویری اسٹرینج. بالکل بم گیا اور ڈیٹونیٹ نہیں ہو رہی ہیں بالکل یمن پر, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ کیوں نہیں بات دنیا کر رہی ہے کہ لیبنن پہ تو ٹیکس کر رہا ہے بالکل حماس کو نشانہ بنا رہے ہیں, حماس سب ان کا ظاہر نیریٹو. جی, یہ ایکسکیوز ہے کہ جہاں ان کو لگتا ہے کہ جی یہ ہمارے خلاف گروپ ہے, ادھر ہم اٹیک کریں گے, ادھر کریں گے, اور کوئی ان کو روک نہیں رہا, تو وہ تو کسی کے بھی ملک اور گھر میں گھس کے ان کو مار سکتے ہیں. ان معاملات پر ہم کوشش کریں گے کہ آگے چل کر پھر ہم بات کریں, کسی شو میں رکھتے ہیں کہ کیا اپڈیٹ اب ہے فلسطین کے اور اسرائیل وغیرہ یہ معاملات کیا چل رہے ہیں. لیکن ابھی ہم بات کریں گے دنیا بھر میں انٹرنیشنل ڈے آف پرسنز ود ڈسیبلٹیز. آج دن ہے, خاص طور پہ خصوصی دن ہے اس کی مناسبت سے. یہ لوگوں کو بتانا ہے, کچھ ڈیٹا بھی آپ سے شیئر کرنا ہے کہ ڈسیبل جو لوگ ہوتے ہیں یا ڈفرینٹلی ایبل بھی آپ ان کو کہہ سکتے ہیں, تو ان کے لیے دیکھیں خصوصی توجہ کی ضرورت ہے, اور پوری دنیا بہت زیادہ پرائیورٹائز کیا ہوا ہے, سینسٹائز ہے اس معاملے کو لے کر کہ ان لوگوں کو کوئی تکلیف نہ ہو, یعنی زندگی گزارنے میں ان کو سہولت دی جائے. ان کی زندگی اور ان کی ضروریات واقعی اسٹیٹ کی ذمہ داری ہوتی ہیں. اور ہم اگر یورپ یو کے کا ماڈل دیکھتے ہیں, میں تو اپنے سامنے دیکھا آنکھوں سے, جتنا وہ اسپیشل لوگوں کے بینیفٹس رکھتے ہیں کہ وہ ایک مطلب بہتر شاید زندگی گزارتے ہیں دوسروں کی نسبت. جی بالکل ایسے, کہ ان کو ویکیشنز بھی دیے جا رہے ہیں, ان کے کیئر ٹیکرز بھی ان کے گھروں میں, ان کی پارکنگ ان کے سپیس گھروں کو الگ ہے, اسپیشل ڈیزائن کیا جاتا ہے کہ ان کو سٹیئرز وغیرہ کا مسئلہ ہی نہ ہو. بالکل بینکس میں ان کو یہاں تو خیر یہ چیزیں ابھی بہت کم ہے. اچھا, ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے مطابق دنیا بھر میں ہر 10 میں سے ایک شخص معذور ہے, اور دنیا میں 1 ارب 30 کروڑ افراد یعنی ہر 6 میں سے ایک فرد کسی معذوری کا شکار ہے, اور بزرگ افراد بھی کسی نہ کسی معذوری کا شکار ہوتے ہیں. خواتین میں بھی یہی اسی طریقے سے. تو ہمیں جوائن کیا ہے عابیہ اکرم صاحبہ نے, جو کہ سی ای او ہے نیشنل فورم آف وومن ود ڈسیبلٹیز. بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا. گڈ مارننگ. اچھا عابیہ, یہ جو ایک بات ہے کہ جو ڈسیبل لوگ ہیں زیادہ, جو ڈیولپنگ انڈر ڈیولپڈ کنٹریز ہیں اس میں ان کا ریشو زیادہ ہے, حالانکہ میں نے تو خود ڈیولپ کنٹریز میں بہت زیادہ ان کو دیکھا ہے, چاہے بس ہوں, ٹرین ہو, روڈز ہوں. تو یہ ڈیٹا صحیح ہے؟ 10 to 15% of the total population all over the world ہے, لیکن پاکستان میں بھی ان کی تعداد اس سے بھی شاید زیادہ ہو بیکاز آف دا ڈیزاسٹر, ہیومینیٹیرین رسپانس. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ نظر نہیں آتے. دے آر لیونگ لائک آل آف دیئر لائفز کنفائنڈ ایٹ دیئر ہومز, کہ ان کو کوئی باہر نکلنے کے لیے ایکسیسیبلٹی, ان سب چیزوں کا جو ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ چیلنجز فیس کرنے پڑ رہے ہیں. لیکن وی آر ویری پراؤڈ, لائک پاکستان میں جو ڈسیبلٹی موومنٹ ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے باقی کنٹریز کے مقابلے میں. وی ہیو دا لاز, وی ہیو دا لیجسلیشن. جو ابھی ایک سب سے بڑا چیلنج ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن, کہ تمام اسٹیک ہولڈرز ساتھ مل کے بیٹھتے ہیں اور اس کے اوپر کام کرتے ہیں, تو بہت ایک اچھی اس میں امپلیمنٹیشن کا پلان بن سکتا ہے. جس ایک پوائنٹ اور جو آپ نے ابھی کہا کہ ہم لوگ ڈفرینٹلی ایبل یا اسپیشل پیپل کی ٹرم یوز کرتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ کاؤنٹ نہیں ہوتے, اور جب وہ کاؤنٹ نہیں ہوتے تو ان کے لیے پالیسیز, لاز نہیں بنتے, بجٹری ایلوکیشنس نہیں ہوتی ہیں, اور اس کی وجہ سے ہم ان کو لائک کہتے ہیں کہ ہمارے پاکستان میں کم ہے, لیکن دے آر پرسن فرسٹ اینڈ دین دیئر ڈسیبلٹیز, کہ انسان پہلے ہیں اور پھر کی ڈسیبلٹیز ہیں. اگر اس ٹرم کو ایکسیپٹ کر لیا جائے تو بہت. اچھا مجھے بتائیں بنیادی طور پر 4-5 چیزیں ایسی کیا ہو سکتی ہے بنیادی طور پر جو اینی ہاؤ کسی بھی گورنمنٹ کو میسر کرنی ہے, کسی کو بھی کوئی ڈسیبلٹی ہے تو, یعنی کہ بینکس میں اگر وہ جا رہے ہیں, اسپیس ہو, یعنی پارکنگ اسپیس ہو, گورنمنٹ جابز ہو, کیا ہو سکتا ہے, کیا فیسلٹیز, کیا بینیفٹس ان کو ملنے چاہیے؟ بالکل. Number one, like we have to remove the infrastructural barriers. واش روم نہیں ہے, ریمپس نہیں ہیں, تمام لوگ ویل چیئر یوز کرتے ہیں, سب اپنی گاڑی پہ آتے ہیں جس کے ویلز بھی ہیں اور چیئر بھی ہے, لیکن ان کے لیے روڈز بنا دی جاتی ہیں, لیکن آئی ایم آن دا ویل چیئر, لیکن میرے لیے ریمپس اور وہ ساری چیزیں نہیں ہوتی, جس کی وجہ سے ہم کہتے ہیں وہ پور پرسن ود ڈسیبلٹی. سو infrastructural barrier is very important to remove. Second, communication barrier. Deaf لوگوں کے لیے sign language interpretation available نہیں ہوتی. ہاسپٹلس میں, پولیس اسٹیشن میں, کہیں پہ بھی چلے جائیں. ابھی وومن ود ڈسیبلٹیز کے لیے ہم لوگ کام کر رہے ہیں جینڈر بیس وائلنس پہ, سیکشل ہراسمنٹ پہ. تو انفراسٹرکچر اور پلس کمیونیکیشن بیریئرز ریموو کرنے کی ضرورت ہے.
very important one, awareness about the disability rights. कि एटीट्यूड्स चेंज हो, एटीट्यूड्स घर से चेंज होंगे. पेरेंट्स को चाहिए कि डिसेबिलिटी को डाइवर्सिटी के एस्पेक्ट में एक्सेप्ट करवाना सीखें, कि बच्चों को बताएं कि इफ यू आर पर्सन विद डिसेबिलिटी यू रियली नीड टू अंडरस्टैंड कि दिस इज ऑल डाइवर्सिटी. अल्लाह ताला ने हर इंसान को बेहतरीन तकलीफ बनाया है, उसके अंदर कोई कमी नहीं है. ये इन्वायरमेंट, ये चीजें हमने बनाई हैं, शायद हमने कमी कर दी है, उसको फिक्स करने अभी की आपने जरूरत कहा है. कि पाकिस्तान में काफ़ी अब जो है ख्याल रखा जाता है, बेनिफिट्स हैं, चेंजेस आए हैं, तो वो क्या बेनिफिट्स हैं जो पाकिस्तान में स्पेशल Exactly. मिलते हैं, अब स्पेशली खवातीन की अगर हम बात करें? एग्जैक्टली सबसे पहले तो ये है कि जो मूवमेंट है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, जिसकी वजह से आपको काफ़ी वुमेन विद डिसेबिलिटीज जो लीडरशिप रोल्स में काम कर रही हैं, साइमा सलीम है, शी इज फिटिंग इन द लाइक, जो हमारी गवर्नमेंट के एम्बेसडर हैं, कि हर सेल्फ इज अ वुमेन विद डिसेबिलिटी. उसके अलावा हमारी जो ख़वातीन हैं वो इंडिविजुअली बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रही हैं ऑर्गेनाइजेशंस ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के साथ भी, दैट मोर देन लाइक 55-90 ऑर्गेनाइजेशन ऑल ओवर द कंट्री जो काम कर रही हैं. सेकेंड जो सबसे बड़ा इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि गवर्नमेंट की तरफ से अभी तक हमें जैसे जॉब्स में, एम्प्लॉयमेंट्स में, इन सब चीज़ों को जो डिपार्टमेंट ऑफ सिंध है उन्होंने बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है. इसके साथ साथ मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स ने दे हैव एस्टैब्लिश्ड द हेल्प लाइन को भी एक्सेसिबल कर रहे हैं, और काउंसिल ऑन द राइट्स ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटीज है. वी हैव बीन वर्किंग लाइक डिफरेंट पार्लियामेंटेरियंस के साथ हमने काम किया, लेकिन जो इस वक्त चैलेंज ये है कि दे ऑल नीड टू सिट ऑन वन टेबल, ताकि इकट्ठे बैठ के बात कर सके कि गैप कहाँ पे आ रहा है, क्यों हम उस तरह से इक्वल अपॉर्चुनिटीज जॉब में नहीं दे पा रहे, एजुकेशन सिस्टम अभी तक क्यों इंक्लूसिव नहीं है. दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट. तो आप भी अगर कोई बच्ची है और उसका कोई फॉर एग्जांपल पेरेंट्स पहले ख्याल करते हो, फिर पेरेंट्स ना रहें या कोई उसका ख्याल रखने वाला केयर टेकर ना रखे, तो उसको क्या फैसिलिटीज मिल सकती हैं गवर्नमेंट स्टेट की तरफ से, वो क्या है वो बताइएगा, क्योंकि सबसे ज्यादा तो यही है ना कि कोई ख्याल रखने वाला हो, और वो ख्याल रखने वाला ना रहे या ना हो तो फिर क्या? एग्जैक्टली अभी तक हमारे पास ऐसा कोई सिस्टम अवेलेबल नहीं है कि जहाँ पे एक जेंडर बेस्ड वायलेंस सर्वाइवर की बात करें या ऐसी वुमेन विद डिसेबिलिटी की बात करें, क्योंकि पेरेंट्स प्रे कि हमारे बच्चे हमारे मरने से पहले मर जाएं, क्योंकि कोई सिस्टम अवेलेबल नहीं है. तो अभी तक हम लोग सिर्फ इसी के ऊपर एडवोकेसी और गवर्नमेंट के साथ मिलकर काम कर रहे हैं कि हमें एक सेफ स्पेस की ज़रूरत है वुमेन एंड गर्ल्स विद डिसेबिलिटी के लिए, ताकि जहाँ पे वो सिक्योरली. और सेकंड पॉइंट ये कि एम्प्लॉयमेंट बहुत अपॉर्चुनिटीज बहुत इम्पोर्टेंट है, कि जितने भी हमारे कॉर्पोरेट सेक्टर्स हैं, यूएन है, इन तमाम जगहों पे अगर उनको एम्प्लॉयमेंट दे दी जाए तो आपको कोई अलग से अभी आपने बिल्कुल एम्प्लॉयमेंट की बात की, और इसमें देखिए कि भी एसएमईज अगर बन जाए ना, जैसे स्मॉल बिजनेसेस छोटे, ये और ऑनलाइन कोर्सेज उसमें बड़ा इजी हो जाएगा. सकते हैं. एग्जैक्टली, सारे बच्चे तो काम कर सकते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब तो एक कोटा ही है ना, जाहिर है उसमें इतना नहीं अपॉर्चुनिटी निकलेगी. तो प्राइवेट सेक्टर सिस्टम इज नॉट राइट बेस्ड अप्रोच. राइट बेस्ड अप्रोच ये है कि आपको तमाम इदारों में इक्वल अपॉर्चुनिटीज दी जाए और रीजनेबल अकोमोडेशन दी जाए, क्योंकि हमने साइन किया है यूएन कन्वेंशन ऑन द राइट्स ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटी. वी हैव ऑल दैट लेजिस्लेशन, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करना बहुत जरूरी है. तो मैं हमेशा यही बात कहती हूँ कि जैसे जब तक कि आपके पास पॉलिसीज को इम्प्लीमेंट करने के लिए प्रॉपर की और बाइट ना किया जाए, उस वक्त तक इम्प्लीमेंटेशन. और आप बेटा सोर्स ऑफ इनकम इतना इम्पोर्टेंट है कि कोई इनकम आती रहे, तो ऐसे बच्चियों को कंप्यूटर नॉलेज, एआई की नॉलेज, स्मार्ट वर्किंग, ऑनलाइन काम करना, ये सिखा के, और वो इतनी जॉब्स हैं कि वो आराम से बड़े वकार रिस्पेक्ट के साथ जो है अपना खुद जो है अपने आप अपने सारे खर्चे पूरे कर सकते हैं, और दूसरों के भी. आई नो सम स्पेशल नीड्स के बच्चे जो कि पूरी फैमिली का खर्चा उठा रहे हैं, कोई उसमें फर्क नहीं, दूसरों बच्चों से ज्यादा काम कर रहे हैं, इतने काबिल हैं, बट माशाल्लाह उन्होंने किया है. और बाकियों को फैसिलिटेट अगर हम कर दें तो वो आराम से अपना ख्याल भी कर सकते हैं. व्हाई नॉट इंडिपेंडेंट कर दिया जाए. जी बिल्कुल. अच्छा, मुझे अभी हम जी बताइए. जी सॉरी, नहीं, मैं ये कह रहा था कि थोड़ा सा ये तो नादिया की बात भी, इसको भी आगे लेकर बढ़िए, और ये भी कि ये जो मुआशरे में ओवरऑल आप मुझे बताएं कि रवैये भी चेंज हो रहे हैं
जो डिसेबल लोग हैं उनका बिल्कुल, अब तो बहुत चेंज चाहिए, पॉजिटिव चेंज है डिसेबिलिटी को लेके। हाँ, टर्मिनोलॉजीज और इन चीज़ों पे अभी तक लोगों की अंडरस्टैंडिंग नहीं है, वो अभी भी स्पेशल पीपल और इस तरह से यूज़ करते हैं, लेकिन पॉजिटिव रिस्पॉन्स बहुत है कि लाइक अब डिसेबिलिटी को देख के कोई अस्तगफिरुल्लाह नहीं कहता कि लाइक दे आर स्केयर्ड और ये वो, लेकिन एटलीस्ट ये कि हमें इसी को और ज्यादा एडवोकेसी थ्रू द मीडिया चैनल्स और अवेयरनेस बहुत इम्पोर्टेंट है। तो कि आप हम ये इसके क्या ऊपर टर्म यूज not करनी only- चाहिए, आप ये भी बताएं ताकि हम भी लोगों को याद कराते रहें कि भाई बिल्कुल। कौन सी टर्मिनोलॉजी इनके लिए इस्तेमाल करें, सही term अल्फाज is like उर्दू में भी मैंने इंग्लिश में कहा भी कि क्या है? persons with disability अफराद बाहम माजूरी कि पहले इंसान फर्द है और फिर उनकी डिसेबिलिटी है। डिसेबिलिटी को पहले बहुत नेगेटिवली यूज़ किया जाता है, इसलिए लोग कहते हैं कि नहीं डिसेबल्ड का वर्ड नहीं यूज़ करना, लेकिन इट्स माई आइडेंटिटी और आई एम वेरी प्राउड ऑफ इट। और इसको हम जिस तरह यूज़ करते हैं पॉजिटिव एस्पेक्ट में, आई एम अ पर्सन विद डिसेबिलिटी बट स्टिल आई कैन डू मार्क्स और वो डिफरेंटली एबल जो यूज करते यू हैं आर डूइंग मोर बेटा, बिल्कुल, सो मेनी आर डूइंग मच मोर। हर कोई डिफरेंटली जी, जी। एबल है, ठीक है। आप डिफरेंटली एबल है, मैं भी हूँ, लेकिन वो जब तक हम लोग वो और persons आबिया with disability- कुछ ना कुछ डिसेबिलिटी हम सब में है, ईमान से। जब हम दिमाग की Exactly. सोचने की, जी, महसूस जी। करने की, Nothing बात is करने की, perfect. Nothing हम is perfect in हर this world. इंसान डिसेबल्ड है एग्जैक्टली किसी ना किसी जगह पे। differently able तो सब है। हम Differently नकाइस able से जब हम खामियों से भरपूर हैं, खामियों से नकाइस से इंसान भरपूर मतलब है, आप कोई खुल कमी के नहीं। बोल भी नहीं जो सकते, वो भी डिसेबल्ड है। हाँ। ये भी एक डिसेबिलिटी है कि आप इजहार ना कर एक चीज़ है कि सकें। नकाइस डिसेबिलिटी कोई नुक्स नहीं नहीं डिसेबिलिटी की बात नहीं कर रहा मैं, वैसे बात कर रहा हूँ कि हम एग्जैक्टली हर तरीके से हम कंप्लीट तो नहीं है ना, मुकम्मल बेशक। तो कोई भी इंसान कोई भी नहीं है। बिल्कुल। तो इसको बस एक्सेप्टेंस और डाइवर्सिटी को एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है, लेकिन जो टर्म हमारी अभी कोर्ट ने भी नोटिफिकेशन दिया है और उसके अलावा ये कि यूएन कन्वेंशन या राइट्स एक्ट है हमारा 2020 का, सिंध बलूचिस्तान तमाम इलाकों में ये एक्ट पास हुआ है और उसके अंदर जो टर्म यूज हो रही है वो अफराद बाहम माजूरी है ठीक, या बिल्कुल वुमेन बिल्कुल डिसेबिलिटी हमने कहा इसलिए टर्म हमें पता है। बहुत बिल्कुल सही, शुक्रिया आपने आबिया से बेटा, आप बहुत इतना शुक्रिया प्यारा आबिया। बोलते हो। मोर पावर टू यू, थैंक यू। और देखिए बिल्कुल इसी कॉन्टेक्स्ट में हम बात कर रहे थे, एक बार फिर हम वाजे करते हैं कि हम नामुकम्मल हैं, बेशक यानी हम में बहुत यानी कितनी खामियां हैं हमारे मतलब अंदर। आप खुद किसी को देखें। कमतर ना समझे। हाँ, कमतर ये ना ये समझे। हम कितने काम है जो नहीं कर सकते। बिल्कुल, नहीं कर सकते कितने काम हम बहुत सारे। इवन अपने इमोशंस को सही अल्फाज में बताना, सही नहीं सोचना, कर सकते, फैसला, ये भी एक Limitations लिमिटेशन ही है ना। बिल्कुल, तो हम सब में कोई ना कोई कमी है। हाँ, कुछ सिर्फ की perfect नजर हो। आती है और बाकियों की नजर नहीं आती है, वो छुपा रहे होते हैं, लेकिन एक दूसरे सब इंसान बराबर है। और सबसे बड़ा रिश्ता है एहसास का, मोहब्बत का, रिस्पेक्ट का, वो रहना चाहिए। और मुकम्मल तो सिर्फ वो जात है जिसने हमें भेजा। एक ब्रेक ब्रेक के बाद मिलते हैं। कीप वॉचिंग, गुड मॉर्निंग। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुड मॉर्निंग एवरीवन। अब हम आपको वो बताएंगे जो आपके साथ हो रहा है, लेकिन आपको नहीं पता कि आपके साथ ये हो रहा है और ये नहीं होना चाहिए और आप ये रोक सकते हैं। और वो ये कि जो आपको गुस्सा और एक हर वक्त फ्रस्ट्रेशन, टेंशन, स्ट्रेस जो है, और ख़ास तौर पे जब आप फ़ोन देखते हैं, जैसे आप अपने सोशल मीडिया की फीड्स देखना शुरू करते हैं, आपको थोड़ी देर बाद गुस्सा आने लगता है, एक रेज, यार इसने ये क्यों बोला, इसने ये क्यों पहना हुआ है, अच्छा इसने ये कहा हमारे बारे में, इसने ये बोला उसके बारे में, रेज। तो ऑक्सफोर्ड ने एक वर्ड ऑफ द ईयर जो है 2025 का, वो उन्होंने जी रेज बेट को करार दिया है कि ये जो टर्म है ये हमारी जिंदगी का हिस्सा बन गई। अब इसको समझें, व्हाट इज रेज बेट, इसकी डेफिनेशन बताऊं मैं आपको। ये डिफाइन हुआ है ऑनलाइन कंटेंट जो आप देखते हैं, जो डिलिबरेटली बनाया जाता है, सोशल मीडिया वाले ही बनाते हैं ताकि आपके अंदर एंगर, आउटरीच, फ्रस्ट्रेशन, प्रोवोकेटिव यानी कुछ आपका करने को दिल चाहे, ऑफेंसिव, और इस तरह का कंटेंट आपको दिखाया जाए कि जिससे ट्रैफिक बढ़ती है। क्यों? फ़ायदा उनको क्या हो रहा है? ट्रैफिक बढ़ेगी, इंगेजमेंट बढ़ेगी और वो पेजेस और ये जो है बड़े वायरल होते हैं। तो इसलिए आपको ख़ास तौर पे वो वीडियोस दिखाई जा रही हैं, वो कंटेंट, वो पिक्चर्स जिससे आपका खून उबले, जिससे रेज आए, और ये रेज बेट है, ये आपसे करवाया जा रहा है। अच्छा, रेज बेट के बाद की क्या बात है? रेज बेट के बाद की बात यह है कि मुआशरे में जो है ना वो तशद्दुद प्रोमोट हो रहा है।
یعنی سیڈزم جسے ہم کہتے ہیں, آج کل بہت یہ ٹرم استعمال ہو رہی ہے, اور سیڈزم یہی ہے کہ آپ دوسرے کو پین میں دیکھ کے آپ پلیجر لے رہے ہیں. یعنی بہت بہت الارمنگ بات ہے یہ کہ آپ کی مینٹل سٹیٹ یہ بن گئی ہے کہ آپ کسی کو دیکھ رہے ہیں درد میں, دکھ میں. آپ نے دیکھا, ہم کہتے ہیں کہ یار عجیب سا, یعنی ایسے واقعات ہم دیکھ لیتے ہیں اور ہمارے اوپر کوئی اثر ہی نہیں ہوتا, اگلے مومنٹ ہم جو ہے نا وہ ہنس رہے ہوتے ہیں, کھیل رہے ہوتے ہیں. یہی وجہ ہے. اب وہ ہیومن سائیکی ہے نا. دیکھو سوشل میڈیا کو چاہیے سمجھے, ان کا کاروبار چلتا ہے آپ کی انگیجمنٹ پہ. جتنے آپ میسیجز کریں گے, جتنی پوسٹیں آپ دیکھیں گے, شیئر ہوں گی, ادھر ادھر جائیں گی, اس میں ان کا مال ہے. اب وہ مال کیسے بنا رہے ہیں؟ جب ہم کہیں خبر دیتے ہیں نا کہ ہمارے یہ بچے کمپٹیشن جیت گئے, یہ ہم نے گریڈز لیے, پاکستان نے بچوں نے یہ کیا وہ کیا, اس پہ کامنٹس آپ دیکھیں کتنے آتے ہیں. بالکل کوئی نہیں کامنٹس, بہت کم. اور جیسے آپ کہیں گے نادیہ خان نے یہ بولا, فلاں نے نادیہ کو بولا, اس نے اس کو یہ بولا, یہ آپ کے شہر میں ہو رہا ہے, اور اس پہ دیکھیں کامنٹس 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 کامنٹس. نیور اینڈنگ سلسلہ ہے. اور پھر یہ کہ آپ کی سیٹسفیکشن کا جو وہ ہے نا, یعنی مارجن وہ بڑھتا جاتا ہے, اور پھر وہ ڈیپ ڈارک ویب آپ کو یاد ہوگا. ڈیپ ڈارک ویب پہ کیا ہوتا ہے, لوگوں پر تشدد کیا جاتا ہے, پیسے اس کو ملتے ہیں. ریپ کیسز کتنے آپ دیکھیں نا, ریپ کیسز ہوتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ اسالٹ بھی کیا گیا ہوتا ہے ان پر, چھوٹی بچیوں پر, مائنر کے ساتھ جو معاملات ہوتے ہیں. سمجھیں کہ آپ بیٹ کیا ہوتا ہے, اس کو کیا کہتے ہیں کہ آپ وہ ہیں, یہ سیڈسٹک بیہیویئر ہے. اردو میں کیا کہتے ہیں بیٹ, یہ کہ وہ نہیں ہوتا مچھلی کو پکڑنے کے لیے, مطلب وہ آپ کسی کو چارہ دے رہے ہیں, استعمال کیا جا رہا ہے, آپ کو استعمال کیا جا رہا ہے, یو آر اے بیٹ. اور آپ جیسے فش وہ کرتے ہیں نا, اس پہ چارہ ڈالتے ہیں اس پہ, اور پھر وہ فش پکڑی جاتی ہے. سیکھ آپ کچھ نہیں رہے. آپ خود نوٹ کریں کہ سارا دن آپ یہ جو فیڈ ویڈ دیکھ رہے ہیں, آپ کو دل جلانے والا کنٹینٹ کتنا مل رہا ہے. تو اسٹاپ اسپینڈنگ سو مچ ٹائم آن دس سوشل میڈیا. سوشل میڈیا ٹاکسک ہے, فضول ہے, اور جو صحیح خبریں آپ کو بس ملنی چاہیے بس وہ فالو کریں, اس کے علاوہ نتھنگ ایلس. دے مسٹ ناٹ شو یو واٹ یو شوڈ واچ. اور لوگوں کو خوش ہوتے ہوئے دیکھ کر خوشی حاصل کرے, بجائے اس کے کہ لوگوں کو درد میں, دکھ میں دیکھ کر خوشی حاصل کرے. بہت نیگیٹو رویہ ہے. آگے بڑھتے ہیں. اور وہ لوگوں میں جو ریج فیل کر رہے ہیں سوشل میڈیا ڈریون ہے. بالکل ایسے سمجھیں اس بات کو. اور تھوڑی سی اب لائٹ باتیں کرتے ہیں, اور لائٹ خوبصورتی کی باتیں کرتے ہیں. ہنا ہمارے پاس آج آئی ہوئی ہیں, ماشاءاللہ. ہنا کیسی ہیں؟ السلام علیکم. الحمدللہ, آپ کیسی ہیں؟ ٹھیک ہو. ہنا کو کہاں رہی, ہنا سب جانتے ہیں, نیوٹریشنسٹ ہیں, ایسٹیٹیشین ہیں, اور ماشاءاللہ ویسے سوشل میڈیا پہ اچھی اچھی باتیں کرتے ہوئے نظر آتی ہیں, اور شوز پہ بھی. تو پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ خوبصورتی میں ٹھیک ہے, اب پہلے تو یہ جاننا ہے کہ یہ اصلی بھی ہے یا یہی نہیں پتا, نہیں پتا چل رہا. یہ جو انعام بات کرتے ہیں, جو منہ کھچ رہے ہیں, اتنے پیارے پیارے فیس لفٹ کے ہم پروسیجرز دیکھتے ہیں, اس میں 20 سال ینگ لگتے ہیں. کورین ڈاکٹرز, چائنیز ڈاکٹرز, ٹرکش ڈاکٹرز کی ایسے یہ پیجز ہیں, فالو کر رہے ہیں. یہ ریئل بہت زیادہ. ابھی جس طرح آپ لوگ بات کر رہے تھے کپل آف منٹس بیک کہ جس طرح سوشل میڈیا پہ یہ وائرل کرنے کے لیے چیزیں ایکسٹریم پہ دکھائی جاتی ہیں, اس طرح اگر میں ایستھیٹکس اور بیوٹی میں بھی بات کروں, بہت سارے ایسے فلٹرز لگا کے ایڈٹس کر کے ایکسٹریم پہ چیزیں دکھائی جاتی ہیں. ایکسٹریم ٹرانسفارمیشن جو دکھائیں گے ان کے پیجز زیادہ چلیں گے, ان پہ ٹرسٹ زیادہ کیا جائے گا, چاہے وہ ٹرانسفارمیشن ایکسیپٹیبل ہو یا نہ ہو جنرل سوسائٹی کے لیے. یعنی میں اگر اپنے ہی آپ کو ٹرانسفارم کر دوں, فلر خوب لگا لوں, جو لائن بنا لوں اور کھچوا لوں پورا منہ, اور بیفور اینڈ آفٹر دکھاؤں گی تو ڈراسٹک چینج نظر آئے گا. تو یہ ریئلٹی نہیں ہوتی. ریئلٹی میں یہ اچھا نہیں لگ رہا ہوتا, لیکن اپنے آپ کو اپنے پروفیشن میں اپنے آپ کو ہائی دکھانے کے لیے لوگ یہ ٹرانسفارمیشن دکھاتے ہیں. مجھے تو ویئرڈ لگ رہا ہے نا, لیکن وہ ویئرڈ لگتے ہوئے لوگ اس کی طرف کیوں جا رہے ہیں؟ کیونکہ ایک کریڈیبلٹی ڈاکٹر کی اور کلینک کی نظر آتی ہے کہ یار یہ اتنا کمال کر سکتا ہے کیونکہ یہ ڈراسٹک چینج لا رہا ہے. ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ یہ چینج ہم پہ اچھا لگے گا کہ نہیں لگے گا, کیا یہ میرے لیے ہے کہ نہیں ہے. بٹ میں تو یہ دیکھ رہی ہوں یہ بہت کریڈیبل انسان ہے, کیونکہ دیکھو اس کا پیج بھرا ہوا ہے بیفور اینڈ آفٹر کی پکچر سے. صحیح. اچھا میں تو خیر پرانے زمانے ڈاکٹر ہیں بڑے سینئر, میں جب ان سے پوچھتی ہوں ڈاکٹر صاحب یہ کراؤں, کوئی ضرورت نہیں ہے. اچھا یہ کروا لو, کوئی ضرورت نہیں. یہ کیا ٹریٹمنٹ ہے, تمہارے لیے نہیں ہے. ہر چیز مجھے اتنے اچھے ڈاکٹر ہیں, کسی اور کو جاتی ہی نہیں اس لیے کہ وہ ہر چیز کہہ دیتے ہیں نادیہ تمہارے لیے نہیں ہے, تو میں بھی ابھی ضرورت نہیں ہے. تو آئی لائک دیٹ کہ آپ کے جو ڈاکٹر ہیں آپ کے ساتھ سچ بات کریں. لیکن ویسے پھر بھی پتا ہو یہ جو فیس لفٹنگ ہے, کیونکہ آپ جتنا بوٹاکس فلرز کرا لو ہے نا, لیکن جو اسکن اتنے سالوں میں ڈھلکتی ہے اس کا فکس کرنے کا طریقہ تو ہے لفٹ ہی. بالکل ہے جو بات ہے. جی
चाहे जितना आप उसमें केमिकल डाल दें बेहतर नहीं, बहुत सारे लोग Surgical कहते हैं कि lift है। बेहतर ये Surgery, कि हाँ, राइट surgery। एज पे जब आपको वाकई लगे कि आपका फेस बहुत सैग कर गया है तो लिफ्ट कराया जाता है। ये प्रोसीजर क्या है? देखो ये होता है, इसको हम सर्जिकल फेस लिफ्ट कहते हैं, ठीक है, जिसमें जो एक्सेस स्किन होती है, अब हमने स्किन का कोलेजन भी ठीक कर दिया, उसके लिगमेंट्स को भी हमने अच्छी तरीके से भर दिया, लेकिन फिर भी एक एक्सेस स्किन है, वो कहाँ जाएगी, ठीक है वो ना। तो कहीं नहीं एक एज के बाद उस एक्सेस स्किन पे CO2 फ्रैक्शनल एब्लेटिव लेजर्स भी जो हैं, RBM लेजर के नाम से आते हैं, वो काम नहीं करते। उस एक्सेस स्किन को निकालने को हम सर्जिकल फेस लिफ्ट कहते हैं। वो मिनी फेस लिफ्ट भी होता है लोअर फेस के लिए और अपर फेस के लिए, डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। ये मिनी वाला ठीक क्या ना? है? मिनी, देखिए आपने गर्दन ढलकती हुई देखी होगी, तो वो यहाँ से स्किन को एक्सेस लेके यहाँ से हल्का सा कट लगा के इसको स्टिच कर देते हैं, बिल्कुल बैलेंस हो जाती है। किसी का आपने ये एरिया जाउल्स के साथ देखा होगा, तो वो जब ये एरिया हमको लिफ्ट करना होता है आपके जाउल्स, आपके अपर फेस को, तो यहाँ लिफ्ट लगाते हैं, और वो नजर ठीक है? नहीं आता। नजर नहीं आता। कुछ डॉक्टर्स होते हैं कानों के पीछे लिफ्ट कर लगवाते हैं, जब बहुत ज़्यादा स्किन पे मोटी मोटी झुर्रियाँ आ रही होती हैं, तो डिपेंड करता है कि कौन से पार्ट की आपने सर्जरी करवाई है, फेस की विद नेक, ठीक है। तो बिल्कुल ये नहीं, होता क्योंकि है। मैं इसलिए कहती हूँ कि अगर आपको अचीव यही करना है तो उससे सालों पहले जो आप केमिकल डलवाना शुरू कर देते हैं, जो थ्रेड से खिंचवाना शुरू करते हैं, उससे बेहतर ये है। आई फील मैं किसी को मशवरा भी दे रही थी कि अब यार अभी वेट करें आप, जब आपको बिल्कुल ही लगे ना कि आप स्किन जो है मेरी पूरी तरह ढलक गई ना, आई वांट अ चेंज, देन गो फॉर अ फेस लिफ्ट। अच्छा, बजाय thread- कि सालों से आपने जो बोटॉक्स फिलर्स सब चीजें हैं वो केमिकल क्यों इंजेक्ट कर। ऐसा ही है, लेकिन अगेन फिर बात वही आ जाती है कि सर्जिकल फेस लिफ्ट एक्सपेंसिव भी होते हैं और बहुत ज्यादा पेनफुल भी होते हैं, ठीक है ना, बिल्कुल होते हैं। और अगर थ्रेड्स के साथ Painful क्यों होता है उसमें? क्या देखो procedure ये है होता भाई? है क्योंकि क्या एनेस्थीसिया करेंगे, क्या आपको बेहोश किया फिर क्या होता है? एनेस्थीसिया, देखो एक कट लग रहा है ना, स्किन कट रही है, स्किन हट रही है वहां से, पूरी फेस से हट, नहीं पूरे फेस की नहीं, कुछ एरिया की समझो खिंच कि के फुल जाती फेस है। है लिफ्ट है फिर फुल फेस लिफ्ट है तो बिल्कुल हटेगी, आपको यहाँ पे भी कट आएगा, कान के पीछे भी आएगा, फॉरहेड के अंदर भी आएगा, 3 जगह आएंगे, छोटे छोटे कोई होंगे, नहीं बेहोश होंगे, कुछ नहीं होता। बेहोश बात की बात भी तो है, कुछ बात अच्छा, भी बेहोश दिख रहा है। फील थोड़ी हो रहा है सर। इससे पहले और भी प्रोडक्ट आ गई हैं, ठीक है, एग्रेसिव आप ना करें, फिलर ना डालें। फिलर की बहुत अच्छी वाली फॉर्म एक आ चुकी है, पॉलीएलेक्टिक एसिड ना, ये एक नेचुरल काइंड ऑफ अ फिलर होता है जो कि आपके कोलेजन और लिगमेंट के साथ अंदर आपके स्किन में डेवलप होता है। ये एक ऐसी बॉडी नहीं है जिसने गया और जेल की तरह ऊपर बन गया, ये आहिस्ता आहिस्ता स्किन को सपल करता है और लिफ्ट करता है। आहिस्ता आहिस्ता आपका बैंक का अकाउंट खाली करेगा और फिर आपको रिजल्ट देगा। बैलेंस चेक कर लेना उसका, आहिस्ता आहिस्ता लूटेगा, आहिस्ता आहिस्ता लूटे। आहिस्ता जेब लूटना खाली तो है। करेगा। लूटना तो है। ये बेहतर है एक ही दफा करा के, मैं तो कहती हूँ एक बार खर्चा करो अच्छा बस। ठीक है, मैं आपकी बात से भी थोड़ा अग्री करती हूँ कि एक दफ़ा कराएं, लेकिन उस दफ़ा तक जाते जाते कोई अपनी लटकी हुई स्किन और इतना स्किन का बुरा हाल तो बर्दाश्त मैं नहीं कहता करेगा। पतली हो हूँ जाती मैं है कहता हूँ जब आप ये फैसला कर ले जिंदगी में मुझे हंसना नहीं है और मुझे रोना नहीं है, उसके बाद ये काम करा। नहीं वैसे अच्छे space खिंचवाने सर्जन के के बाद हाथ आप में हंस जाएं, नहीं सकेंगे। बिल्कुल हंस सकते हैं अगर आपका सर्जन अच्छा हो। सर्जन ये सिर्फ इंस्टाग्राम जरा हंस वाले के दिखाओ, डॉक्टर्स और सर्जन मैं देखूं, चेक करूं कि किया हुआ है, कुछ किया हुआ या नहीं। सर्जन अच्छा होना चाहिए। नहीं, मैं देखता हूँ आपने कुछ किया हुआ, हंस के दिखाए। सही है, ये सही है। ना दिया अभी बिल्कुल रियल वही है। तो मैंने कहा था एक ही दफा, कोई 10-20 हजार साल के बाद ना बस एक ही दफा। नहीं, वैसे मैं कहता हूँ रिलेशनशिप्स में भी आप आते हैं, ज़ाहिर है, होता है ना भाई, ये तो खैर। अब कैसा अजीब सा लगता होगा उस लड़के को कि भाई जिसके साथ वो बैठा है, अब उसको कह रहा है कि तुम कितनी खूबसूरत हो, अब वो एक्सप्रेशन ही नहीं दिखा पा रही, हाँ मतलब, या वो नहीं, कोई bad कोई जोक मैं- क्रैक कर मैं- रहा मैं है, बताती वो हंसी नहीं रही। वो बूटॉक्स, वो अगर गलत आवाज तो बूटॉक्स आएगी लग ना। जाते हैं, मुंह ना हिले लेकिन आवाज वो तो आई ना। अगर रॉन्ग बूटॉक्स लग जाते हैं तो ऐसा हाल होता है लोगों को, अक्सर होता है, आंखें ऊपर नीचे हो जाती हैं, हंसी नहीं आती, टेढ़ी हो जाती है, तो वो डॉक्टर के हाथ में जाने से पहले आपको हाँ, पता ये होना सोचना चाहिए पड़ता कि है, उसने क्या काम किया हुआ लड़के भी है। कराते हैं वैसे ही। बिल्कुल करवाते अरे! हैं, बिल्कुल करवाते हैं। किस दुनिया में अब क्या हो? बात है? लड़के अब ऐसे लड़के वैसे प्रोसीजर्स क्या करा रहे हैं कराते हैं? कि जॉब लड़कियां के भी लिए कराते चलेंगी। हैं अपना, लड़के ज़्यादातर क्या? सबसे ज्यादा जो करवाते हैं वो जॉ लाइन को ट्रांसफॉर्म करवाते हैं, ए। उसके बाद जो लड़के करवाते हैं वो हेयर रिमूवल लेजर करवाते हैं, क्योंकि उनकी यहाँ पे बियर्ड एक्स्ट्रा आ रही होती है, तो वो अपनी चिजल दिखाने के लिए लेजर करवाते हैं, हल्के हल्के माइक्रो इंजेक्शंस लगवाते हैं फैट रिमूवल के लिए। और जॉ लाइन, लड़कों को सबसे ज्यादा जो कॉन्शियस होते Obsession हैं है। जॉ और लाइन टीन एजेस को, उस दिन हमारे घर एक पैकेट आया,
اذان کا بھی لکھا ہوا, میں کہا اذان کیا منگوایا کہ تو ماما یہ جو کو نا یہ کرنے کے لیے, شارپ کرنے کے لیے ایکسرسائز کی کوئی چیز, ایکسرسائز یہاں باندھ کے بیٹھا ہوا ہے, ادھر کچھ چو کر رہا ہے. ایکسرسائز پہ بہت اچھا یاد آیا کہ دیکھیں جب تک سرجیکل لفٹ کی ایج نہیں آتی اس سے پہلے بھی تو اسکن کو اچھا رکھنا ہے, ایکسرسائز کرنی ہے, یوگا کرنا ہے, ہائیڈریشن پراپر ہونی چاہیے. ہائیڈریشن کا مطلب یہ نہیں کہ دن میں 10 لیٹر پانی پی لیا, تھوڑا تھوڑا پانی پینا ہے, لیوک وارم واٹر پینا ہے, دن میں 1-2 دفعہ سالٹ کا اس میں 1 پنچ ڈالنی ہے, سیلٹک سالٹ. جی سیلٹک سالٹ, آپ کی باڈی کے الیکٹرولائٹس بیلنس رہیں گے. آپ کو سیلٹک سالٹ کیا ہوتا ہے؟ سمندری نمک. اچھا سمندری. سیلٹک سالٹ کے نام سے بہت, 1 چٹکی ڈال دیں آپ, دن میں 2 دفعہ 1-1 چٹکی پینا ہے, زیادہ نہیں پینا, ٹھیک ہے نا. دانت بھی چمکیں گے, سب کچھ آپ کی اوور آل آپ کو انرجی رہے گی, اوور آل انرجی رہے گی. پھر آپ کی ڈائٹ میں کولیجن پیپٹائڈ کھانے بھی ہیں اور لگانے بھی ہیں, ٹھیک ہے نا, جس میں بون براتھ, سوپ آپ ڈیلی پئیں گے نا تو آپ کو اپنی اسکن میں, اوور آل اسکن میں, ہیئر میں, نیل میں اور جوائنٹس میں. کون سا چکن کا, اس میں تو خود جان ہے بیچاری مرغی. آپ مٹن کی بونز جس کو ہم پائے کی بونز کہتے ہیں, ایکسلنٹ ایکسلنٹ, آپ کو باہر ملتے ہیں, کیا کرتا رہے گا پورے دن میں, کولیجن گمیز ملتی ہیں. یہ سب کیا ہے, آپ اتنی ایکسپینسو فورن کولیجن گمیز لے رہے ہیں. آپ فش کا بون کا سوپس, یعنی فش آپ کے گھر میں آئی, آپ نے اس کا جو بون لیس, آپ فش کو بنواتے ہیں, اس کی بونز کو آپ جنجر, گارلک, ٹرمرک, کلووز یعنی جو ہڈی تو ہے, ابھی بھائی ساتھ لے جاتے ہیں, پکا لیں. دیر از نتھنگ لائک اٹ, نتھنگ لائک اٹ. نادیہ آپ یہ 15 ڈیز آپ پئیں کنٹینیوسلی 1-1 کپ, آپ مجھے کال کر کے بتائیے گا کہ آپ کو کتنا فرق پڑتا ہے, ٹھیک ہے نا. ٹائم پینا چاہیے, کیسے کتنا, کسی بھی ٹائم پی سکتے آپ ہیں. مٹن کا سوپ اتنی اور فش کی آپ دن کے وقت میں پئیں جب آپ کو اچھی انرجی کی ضرورت ہے. آپ اس وقت پی لیں جب آپ لوگ شو کرتے ہیں, اس وقت پئیں, آپ لوگ دیکھیں گے آپ کو مینٹل فزیکل دونوں انرجی ملے گی, اسکن اچھی ہو جائے گی. بھی ہے آرگینک آپ کا فش اسٹاک, چکن اسٹاک, آرگینک چکن کا. آپ نے وہ سنا ہوگا کولیجن شارٹس ملتے ہیں, ٹھیک ہے نا, تو یہ آپ کا ہوم میڈ کولیجن شارٹس ہیں جو کہ نیچرل ہیں, جس میں کوئی سنتھیٹک کیمیکل نہیں نکالنا, نہیں فیٹ نہیں نکالنا, نہیں فیٹ نہیں نکالنا. اس کے ساتھ آپ پئیں گے, آپ کا میل سپلیمنٹ بھی ہو جائے گا. اگر آپ نے اس میں کچھ سبزیاں ڈال دی تو دس ول بی یور ہول میل سپلیمنٹ. یعنی 15 سال بعد بھی مجھے فیس لفٹ کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ یہ دیکھیں میں اپنی کتنی عمر چھپا کے بیٹھی ہوں اچھے نیوٹریشن کے لیے. مجھے بھی لگ رہا ہے کہ لگ رہا ہے عمر والی لگ رہی ہے, نہیں کچھ نہیں کیا. اچھا بیوٹی کا کیا مجھے بتائیں, یہ ہو گیا ایک جیسے نظر آ رہے ہیں سارے مڈل ایسٹ میں ایک جیسے, وہ لپس کی وجہ سے. یورپ میں بھی مجھے اب لگ رہا ہے کچھ مڈل ایسٹ کا ہی ٹچ آتا جا رہا ہے. بالکل ایسا ہی ہے ہر کنٹری. دیکھیں جہاں ہم نے یہ, میں نے اپنے لیے اپنے ایکسپیرینس میں بات نوٹس کی پریکٹس میں, کہ جس کنٹری میں آپ جس ڈاکٹر سے وہ ٹیکنیک سیکھنے جاؤ گے نا, وہ آپ کو اپنی کنٹری کے ڈائنامکس کے حساب سے سکھائے گا. آپ مڈل ایسٹ سیکھنے جائیں, وہاں پہ ایک الگ ڈائنامک ہے بیوٹی کا نا, وہاں ایکسیسو یوز آف فلر ہے, وہاں ایکسیسو یوز آف بوٹاکس ہے, وہاں جو بیوٹی کی ڈیفینیشنز ہے وہ بالکل ڈفرینٹ ہیں, ٹھیک ہے نا. آپ یورپ اور یو ایس اے کی طرف جائیں گے, وہاں بیوٹی کی ڈیفینیشن بالکل ڈفرینٹ ہے. آپ کو چہرے ہی الگ الگ لگیں گے. ہمیں ایک اسٹینڈرڈ ایک ڈائیگرام پڑھائی جاتی ہے کہ نوز سے لپس کا پروپورشن اتنا ہوگا, لپس سے ایک آئیڈیل جو کا پروپورشن اتنا ہے. اب آپ کو ٹھیک کرنا ہے. کوئی ایسے اے سیمیٹریکل ایکسٹینسو اے سیمیٹریکل فیس ہوتے ہیں, ان کو تو ہم ٹھیک کرتے ہیں کہ چلیں ٹھیک ہے اس میں ضرورت ہے. لیکن کچھ لوگ صرف آبسیشن کی وجہ سے آ جاتے ہیں. دیکھیں ہمارا رائٹ ہمارا لیفٹ نیچرلی بہت سے لوگوں کا 19-20 ڈفرینس ہوتا ہے, ٹھیک ہے, یہ نیچرلی ہے. اگر ہم آبسیسو ہو جائیں گے, میں آبسیسو ہو جاؤں گی اور ڈاکٹر کو جا کے میں نے تنگ کرنا ہے, یا کچھ ڈاکٹرز بھی ایسے ہوتے ہیں جو آپ کو صحیح کر دیں, وہ کبھی بھی صحیح نہیں ہوگی, وہ بگڑتی جائے گی. یہ میرا ایکسپیرینس ہے, میں نے دیکھا ہے. تو کچھ چیزیں ہیں, کچھ امپرفیکشنز ہیں جو اپنے اندر ایکسیپٹ کریں. میں یہ آج پبلک سروس میسج دینا چاہتی ہوں کہ چھوٹی چھوٹی سی جو چیزیں اس کو ایکسیپٹ کریں, اس کو امبریس کریں, اپنی چیزوں کو, اپنی اسکن کو امبریس کریں, اپنی ایج کو امبریس کریں, اور منیمم ایستھیٹک پروسیجرز کریں. میں وہ نہیں ہوں کہ جو ایکسٹینسو پروسیجرز کی طرف لے جائیں گی. میں اکثر لوگوں کو میں بھی یہ کہتی ہوں آپ کو ضرورت نہیں ہے, کیونکہ نہیں ہے. اینٹائی ایجنگ کمز فرام ود ان.
अंदर से आती है, आपकी ओवरऑल बॉडी का रिस्पॉन्स आपका फेस होता है। आप जो सोचते हैं, आप जो खाते हैं, आपका जो लाइफस्टाइल है वो आपके फेस पे नजर आएगा। आप अपनी एज को डिले कर अच्छा सकते ये हैं। लेकिन ये एक ऑब्सेशन है, ये एक थोड़ी सी मैं कहती हूँ Psychological बीमारी बन जाती disorder है है ये, बिल्कुल। आपकी, कि जिसमें आपको जब शीशे में आप देखते हैं आपको अपने अंदर कोई कमी ही नजर आती बिल्कुल है। नजर और आती ये कि जब आप अफोर्ड कर सकें, ये एक्सेस होता है, थोड़ा सा ये ना करा लूँ, थोड़ा अब ये नहीं कम हो गया, थोड़ा ये ज़्यादा नहीं हो गया, और आप बार बार, मैंने वेस्ट में देखा है लड़कियों को इतनी ऑब्सेशन है, सर्जरीज कराती हैं बिल्कुल करवाती और हैं। हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ डॉलर्स जो है उन्होंने स्पेंड करने हैं कि मैंने ये सर्जरी कराई, मैंने ये, तो मैं कहती हूँ पैसे कहाँ से आ रहे हैं। बिल्कुल। लेकिन ये कि दे स्पेंडिंग एवरीथिंग ऑन देमसेल्व्स। एक वो क्या बारबी डॉल्स भी बन गई हैं, पसलियां निकलवा रही हैं। पसलियां निकलवा रही हैं, पूरी पूरी बॉडी की लिफ्टिंग करवाती हैं। आपकी पूरी फुल बॉडी लिफ्टिंग भी होगी, लाइपोसक्शन भी होगी, और आपका फैट रिडक्शन होगा, इसके साथ टाइटनिंग होगी। तो ये सर्जिकल होगी पूरी बॉडी। और एक्चुअली पता है ये आपके प्रोफेशन पे भी डिपेंड करता है। कुछ लोग ऐसे हैं वेस्ट में जो कि इन्फ्लुएंसर्स हैं, जो कि जिनकी बॉडी नज़र आती है, ओवरऑल बॉडी स्क्रीन पे performing नज़र arts से आती उनका है, ताल्लुक है, ठीक दूसरे है। हमारी कंट्री में इतना बॉडी का एक्सपोजर नहीं है, इतना ज़्यादा नज़र नहीं आती, हमारी क्लोथिंग वैसी नहीं है, उनकी क्लोथिंग डिफरेंट है हमारी कंट्री से। तो वो करवाती हैं, उनको 1 इंच भी अपना बाजू या अपनी टमी या अपनी पसलियाँ कहीं से भी नज़र नहीं आनी चाहिए, बिल्कुल एक उनके डायग्राम में आनी चाहिए, उनके प्रोपोर्शन में आनी चाहिए। तो उनका एक्सपोजर ज़्यादा है, वो बिल्कुल करवाती मैं हैं एक फुल बॉडी। खातून से मिली दुबई में, तो मुझे कहती है बहुत प्रोसीजर्स, दांत भी उसने निकलवा के, सारे निकलवा के, विनियर्स लगवाए, Yes. असली दांत है ही नहीं कोई, 32 के 32। तो कुछ ना कुछ वो कराती रहती थी, और मैंने कहा तुम्हें ये क्यों, क्या मसला क्या? कहती है आई हैव द फियर ऑफ लुकिंग ओल्ड। यस, अब मैंने उसको पहले मैं देखती रही, मैंने कहा जानी तुम्हें फियर होना चाहिए ऑफ फीलिंग ओल्ड। लुकिंग ओल्ड से तुम्हें कोई नहीं जज व्हाट अ करेगा। ब्यूटीफुल, क्या फिलोसफिकल बात की advice आपने, है। माशाल्लाह मैंने माशाल्लाह कहा- माशाल्लाह, क्या बात है, तालियां आपके लिए। ये वाकई बेहतरीन फियर वाकई बात ऑफ की आपने। फीलिंग ओल्ड होना Old, चाहिए, जो yes. किसी भी एज में आपको हो सकता Yeah. है। और अगर आपको वो फियर, जैसे हमें नहीं है, किसी भी एज में हो, हम लोग वी फील यंग, कंटेनमेंट, और वही चीज रिफ्लेक्ट होके शक्ल पे। शक्ल पे आती है, बिल्कुल ऐसे ही। एग्जैक्टली। और अब मैंने से कहा कि तुमने जितने भी प्रोसीजर्स ऊपर से नीचे कराए हैं, तुम आज मुझे बताओ कि कुछ सालों बाद, मैं सालों से इसको देखी थी, कहती नादिया मैंने अपने साथ इतना बुरा किया है, ज्यादती मेरे करती। जिस्म में इतनी दर्द है, मेरी इतनी इन्फेक्शंस होती हैं, होगी। मेरे दांत दर्द करते हैं, मेरी हड्डियां दर्द करती हैं, आई फील कि मैंने अपने आप को जो अल्लाह ने मुझे दिया, मैंने सब तोड़ दिया, Exactly. दोबारा से बॉडी बनाई, नाउ आई मीन पेन। और अपलिफ्ट भी नहीं मिला उनको नादिया, मैं एक lifting आपको कराने के बाद। रियलिटी भाई को आपकी इम्प्रेस बात करना था बस, अच्छा, पता अच्छा। नहीं। आपकी ही बात से कनेक्ट करके बताती हूँ कि बिल्कुल इससे इन्फेक्शंस भी हो जाते हैं अगर आप ओवर ऑब्सेशंस में अपने आप को ओवरडू करवाएंगे। देखिए मिनिमम प्रोसीजर्स एक्सेप्टेबल, ठीक है, ओवरडू करवाएंगे, हर जगह को छेड़ रहे हैं, कहीं ना कहीं इन्फेक्शन ज़रूर प्रोड्यूस होता है। इन्फ्लेमेशन हमारी बॉडी में नेचुरली होती है, वो वहाँ से कैच करती है इन्फेक्शन को। जब इन्फेक्शन एक जगह होगा तो वो ट्रांसफ़र होता है, इन्फेक्शन तो आपकी बॉडी में body, हाँ, स्प्लिट limbs होता आपके, है, बराबर। स्प्रेड होता है। तो वो वही बात है कि विनियर भी लगाने हैं आपको फिलर्स भी लगवाने हैं, फिर आपको सर्जिकल फेस लिफ्ट भी करना है, सर्जिकल बॉडी टाइटनिंग एंड लिफ्टिंग भी करनी है। तो कितने प्रोसीजर आपकी बॉडी Fear of- अच्छा, कुछ झेलेगी। लोगों को तो दर्द बस भी यही नहीं होती, करते रहना पता है? उन्होंने होते। सुनिए, कुछ लोगों को दर्द ही नहीं होती। मुझे, मैं इसलिए बची हूँ, मुझे दर्द बहुत होती है, मुझे बहुत डर नहीं, वो लगता है। दर्द इसलिए नहीं होती क्योंकि फिर वो करवाते रहते हैं ना, तो फिर वो Yes. दर्द का भी नहीं उनका नहीं होता। अरे 10 दफा करा दो, जो लिप फिलर में दर्द है ना, आपकी सोच है। और वो डॉक्टर्स ही बताते हैं कि कुछ लोग तो ना एनेस्थेटिक लगाते हैं ना नम कुछ भी नहीं, नहीं आई करवाते, फील इतना नथिंग। obsession होता वो है। लोग ज्यादा करवाते हैं। मेरे क्लिनिक पे भी कुछ ऐसे हैं, आती हैं क्लाइंट्स के जो नमिंग क्रीम भी नहीं लगवाती हैं और वैसे ही इंजेक्शन लगवा लेती हैं, तो उनको इतना ऑब्सेशन होता है। दूसरा, मैं फिर कोलेजन और पेप्टाइड्स की बात करती हूँ। राइस, बहुत अच्छा कोलेजन राइस में मौजूद है, फ्लैक्स सीड्स में खाने मौजूद में है, या उसके पानी में, उसका पानी में starch भी में? है। आप स्प्रे में बना के राइस और फ्लैक्स सीड्स को बॉईल करें, कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में थोड़ा सा उसको यानी रिड्यूस कर दें, फिर पानी छान के स्प्रे बॉटल में वीकली बनाएं, ये ना ले यानी आती ना वीकली मेरे लगाना लिए है। बताने की बजाय। हाँ, ले आती, अगली दफा ले आती, आऊंगी। सही है। मैं बस कहती हूँ बना के मुझे दे दे। मैं भूल जाती हूँ, घर तक जाऊंगी भूल गई नादिया, होंगी। कुछ नहीं करना, फेस वॉश करना है सुबह और शाम, और आपने 2 स्प्रे के पफ को लगाने हैं बनाना मेकअप याद से नहीं पहले। रहेगा, अगर बना लिया तो लगाना याद नहीं मैं रहेगा। आपको बना के तो दूंगी, हर लगाएंगी चीज के आप। अलार्म मुझे फोन पे लगाए बताएं कि वो जो खवातीन आती हैं वो कहती क्या, उनके हस्बैंड उनको कहते हैं कि यार तुम अच्छी नहीं लग रही। हस्बैंड से ज्यादा या खुद तुम को clumsy लग ऑब्सेशन रही। होता है, खुद खुद को को होता है? खुद को होता है। अच्छा। हस्बैंड का तो सिर्फ बेचारी नाम ले रही होती है, खुद को होता है। अच्छा, और कुछ हस्बैंड्स कहते हैं कि यार ये बिजी रहे,
मेरे से ज्यादा जाओ सवाल करा जवाब के ना आओ। करे, पैसे जाओ दे करा- दिए, जाओ जाके जाओ ये जाके भिजवा करा के आओ, जाओ जाके Yes. फिलर जानू करा के हैप्पीनेस आओ। वहाँ देखनी है, ये बस खुशी वहाँ देखनी है उन्होंने। तो वो पैसे उनको एक्स्ट्रा पैसे सही जब है। आते हैं तो फिर वो दे दिए जाते हैं कि जाएं जी आप एंजॉय करें। But और it's- हमारी क्या बात, क्या हमारी औरतें बहुत स्पेंड कर रही बहुत कर हैं, रही हैं। बहुत। आप मुझे बताएं कितना एवरेज औरत बिल्कुल स्पेंड कर रही कर, हैं, एवरेज तो बिल्कुल नहीं कर बट ये कि जो आपके क्लाइंट्स हैं एवरेज बिल्कुल कितना कर रही हैं, स्पेंड कर रहे हैं। क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि आप औरत को देखकर ही दूसरी औरत से कंपटीशन शुरू हो रहा है। और जो मेरे लिए प्रोसीजर है वो नादिया के लिए नहीं है, जो नादिया का है वो मेरा नहीं है। लेकिन आप दूसरों से पढ़ के क्यों आ जाती हैं हमारे पास? आप आए हमारे पास, हम बताएंगे। अच्छा मुझे बताएं कि कॉम्प्लीमेंट, क्या खवातीन को कॉम्प्लीमेंट लगता है कि अगर उनका हस्बैंड साथ हो तो कहते कोई कहे कि आप तो बहुत यंग लग रही है अपने हस्बैंड? हाँ बिल्कुल। इसमें मियाँ बीवी दोनों खुश, दोनों खुश। दोनों खुश। वो और भी हो एक जाते हैं। प्रोसीजर है, अगर आप करवाती रहें, साल में 2 से 3 दफा कोलेजन इंजेक्शंस आते हैं, माइक्रो इंजेक्शंस होते हैं, उससे आपका नेचुरल कोलेजन जो स्किन के अंदर होता है ना वो बूस्ट रहेगा, स्किन अच्छी रहेगी। और जो सर्जिकल प्रोसीजर हैं वो बहुत डीले हो जाएंगे। तो कोलेजन के माइक्रो इंजेक्शंस है वो करवाएं, माइक्रो नीडलिंग करवाएं, तो इससे आपकी स्किन बहुत सालों तक, मींस लेट 50s मतलब Static ना बढ़ती हुई बन उम्र जाए। से डरना नहीं है, लड़ना है। लड़ना है। लड़ना भी क्या, मैं तो कहती हूँ एंजॉय करें। आई फील कि एज के साथ साथ आप ज्यादा आप में ठहराव, सुकून, विजडम और एक रिलैक्स हो जाते हैं। मुकाबला खत्म हो गया। बिल्कुल ऐसा ही है। रिश्ते रिश्ते कब आएंगे, कितने आएंगे, मेरी शादी, मेरा वो देख रहे हैं, वो जज कर रहे हैं, ये सब चीजें खत्म हो जाती है, आप रिलैक्स हो जाते हैं। भाई कॉन्फिडेंट I feel- रहे अपने आप है में, ना? आपके अंदर अल्लाह ने कुछ इतनी क्वालिटीज रखी है कि जिसको इम्प्रेस होना है वो आपसे होगा। और अपने उस पर काम करें ना कि किस तरह बात कैसे करना है, उठना कैसे है, बैठना कैसे है, ठीक है, कम्युनिकेट कैसे करना है, ये ज्यादा काउंट करती है चीजें। लेकिन फिर भी अगर कोई ऐसा Expression प्रोग्राम कैसे है, दें? कुछ ऐसा सर्जिकल कुछ प्रोग्राम है आगे जाके, हाँ। तो फिर बहुत केयरफुली डॉक्टर Carefully, सेलेक्ट करें, बिल्कुल। क्योंकि ये लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकता है, बिल्कुल हो बहुत सारी सकता है, deaths भी हुई बिल्कुल हो हैं। सकता है। तो बस आपका अब अच्छा डॉक्टर कैसे पता चले, जो इंस्टाग्राम पे है? नो, इंस्टाग्राम पे अच्छे डॉक्टर के पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है कि ना, वो जो वीडियो बहुत बना रहा है। बिफोर एंड आफ्टर करेगा। अच्छे डॉक्टर बिल्कुल है, आप हमारे पास ही हैं, हमारे बहुत सीनियर डॉक्टर्स हैं जिनसे हम खुद कनेक्ट करवा के देते हैं, जिन पे हम ट्रस्ट करते हैं, जो बहुत अच्छे हॉस्पिटल्स में बैठे हुए हैं, हमें पता है कि वो काम सही कैसा बात है, हमारे करते हैं। डॉक्टर भी कोई उनका बिल्कुल पेज नहीं है। जो हाँ। अच्छे डॉक्टर्स हैं वो सोशल मीडिया पे नहीं है। बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया हमें स्टूडियो भाई। तो जनाब यही भाई सारी बात हुई हमारी, और एक्सप्रेशन बहुत जरूरी है लाइफ में, एक्सप्रेशन मत जाने दे। एक डॉल फेस आपका होगा, कोई तारीफ वारीफ नहीं होगी नादिया, है ना? हाँ, मतलब जो इमोशन फील अब नादिया को देखे लोग कितना पसंद करते हैं। नहीं मैं तो चले जी, कल आपसे मुलाकात कम से होगी, कम। फीडबैक देते रहेगा। नादिया उज़ैब को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज़, गुड मॉर्निंग।